अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नॉवेल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर आफियत से होंगे। जी, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने नावल का नेक्स्ट पार्ट, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। वो फ्रेश होकर आया और बेड पर लेट गया। फिलहाल वो उसे जगाने का बिल्कुल इरादा नहीं रखता था। क्या मेरा बच्चा इसके पेट के अंदर सो रहा होगा? उसे खुद से सवाल करते हुए उसे अपनी निगाहों के हिसार में लिया। अंदर बेटा होगा या बेटी, वो मुतजस्सिस हुआ था। फिर उसके क्रे सॉरी फिर उसके पेट के करीब झुका। ओए, अंदर कौन है बताओ? मुझे देखो, मैं बाप हूँ तुम्हारा। अगर तो अंदर लड़का है तो ध्यान रखना, ज़्यादा कर दिखाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ कोई नहीं है तुम्हारे नखरे उठाने वाला, और जब तक अंदर रहना है आराम से रहो। कोई उल्टी सीधी हरकत करने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारी माँ को तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। उसके लहजे में सख्ती थी। वो फ्यूचर में कोई बहुत ही हिटलर किस्म का बाप साबित होने वाला था। और अगर अंदर मेरी बेटी है तो मेरा बच्चा, तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं। तुम्हारे बाबा साईं खुद सब हैंडल कर लेंगे। तुम बस अंदर आराम करो और जल्दी से आ जाओ। तुम्हारे बाबा साईं बेचैनी से तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। बाबा साईं तुम्हें इतना प्यार देंगे कि कोई हद नहीं। किसी बाप ने अपनी बेटी से इतना प्यार नहीं किया होगा। उसके पेट पर अपना हाथ रखे बोले जा रहा था, जबकि दर जो पहले बड़े मज़े से उसकी बातें सुन रही थी और अब उसे कोई बहुत ही हिटलर तरीन बाप का खिताब दे चुकी थी, उसकी बदलती टोन पर उसे गुस्सा आने लगा था। मतलब बेटे के लिए कोई प्यार नहीं और बेटी के लिए इतना प्यार लुटाया जा रहा है। और अम्मा साईं तुम्हें रोज़ मारेंगी, रोज़ तुम्हारी जूते से पिटाई करूँगी, बिल्कुल वैसे ही जैसे तुम्हारी दादी अम्मा साईं तुम्हारी फुफ्फो साई के साथ किया करती थी। मज़ा आ जाएगा, तुम्हारी फुफ्फो साईं के सारे बदले तुमसे निकालूंगी। डर की आवाज़ उसके कानों में पड़ी तो बेहद गुस्से से वो सीधा होता उसे घूरने लगा, जैसे आंखों से उसे सालम निकल जाएगा। क्या बकवास कर रही हो? तुम मेरी बेटी को मारोगी? मैं तुम्हारी जान निकाल दूंगा अगर तुमने इसे ज़रा सी भी तकलीफ़ पहुँचाई। दारम साईं हर चीज़ बुलाए उसी पर चढ़ा था। उसकी हिम्मत कैसे हुई थी उसकी बेटी के लिए इस तरह से कहने की? और आप कौन जो मेरे बेटे से इतने गुस्से से बात कर रहे थे? मेरे होने वाले बेटे की बिल्कुल कोई परवाह नहीं है। इसको मैं क्या नाम दूँ? बेटी बड़ी अज़ीज़ है आपको और बेटे से कोई लेना देना ही नहीं है। अगर अंदर लड़का है तो ध्यान से रहे, कोई उल्टी-सीधी हरकत ना करे, और अगर बेटी है तो मोहब्बत है। बेचैनी से उसके इंतज़ार में बाबा साईं बहाल हो रहे हैं। उसे सचमुच में गुस्सा आ गया था अपने बेटे की बेकदरी पर। ज़्यादा मेरे मुँह लगने की ज़रूरत नहीं है। मैं लड़के से प्यार करूँ या लड़की से, तुम कोई नहीं होती मुझसे सवाल जवाब करने वाली। वो बेटा है या बेटी है तो मेरी ही ना। तुम्हारा कोई लेना-देना नहीं है इनसे। तुम्हें इनसे दूर नहीं रख सकता क्योंकि तुम्हारे अंदर हैं। लेकिन तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही ये बच्चे दुनिया में आएँगे ना, खुद ही तुम्हें इस अनचाहे ताल्लुक से आज़ाद कर दूँगा। मेरे साथ नहीं रहना चाहती ना तुम इस घुटनज़दा माहौल में, तो मैं तुम्हें अपने साथ नहीं रखना चाहता। मेरे बच्चे को दुनिया में आ जाने दो, फिर तुम आज़ाद हो। जैसे चाहे अपनी ज़िंदगी गुज़ारना, जिसके साथ दिल चाहे उसके साथ रहना। मैं खुद से जुड़े इस रिश्ते को हमेशा के लिए ख़त्म कर दूँगा। फिर तुम आज़ाद हो, अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से गुज़ार सकती हो। चाचू साईं की जायदाद में जो हिस्सा तुम्हारा निकलता है वो मैं तुम्हें दे दूँगा। इसके अलावा मेरी जायदाद में से मेरे बच्चे को पैदा करने के लिए तुम्हें अलग हिस्सा दिया जाएगा। तुम्हें ज़्यादा फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। इस घुटनज़दा माहौल में तुम्हें सिर्फ़ अगले साढ़े 8 महीने तक रहना है, जिसकी मैं तुम्हें इतनी कीमत अदा करूँगा जो तुम्हारी आने वाली सारी ज़िंदगी के लिए बहुत होगी। इसके बाद तुम आज़ाद हो, जो चाहे करना। वो बेहद सख्ती से बोल रहा था। उसके लहजे में कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही थी। वो हैरानगी से सुन रही थी। वो उसे नाराज़ समझ रही थी, लेकिन वो तो हर ताल्लुक ही ख़त्म कर देना चाहता था। आप मुझे मेरे बच्चे को इस दुनिया में लाने के लिए कीमत अदा करेंगे? आप एक माँ को उसकी औलाद के लिए कीमत देंगे? वो जैसे सदमे में थी। अगर एक औलाद अपने बाप से कीमत माँग सकती है, तो एक बाप अपनी औलाद को दुनिया में लाने के लिए उसकी माँ की कीमत अदा क्यों नहीं कर सकता? अगर तुम इतना दिखावा और इतना ड्रामा सिर्फ़ अपने बाप की जायदाद के लिए कर सकती हो, तो मैं अपने बच्चे की मोहब्बत में कर रहा हूँ। सिर्फ़ मोहब्बत। मेरी मोहब्बत तो गलत भी नहीं है। आप जानते हैं कि वो सब कुछ मैंने अपनी माँ के कहने पर किया था। आपको पता है मुझे ब्लैकमेल किया गया था। वो सब कुछ झूठ था, दिखावा था। आप सब कुछ तो जान चुके हैं, फिर मेरे साथ इस तरह से क्यों कर रहे हैं? उसकी आँखों से आँसू गिरने लगे। मैं कहाँ जानता हूँ? क्या तुमने मुझे बताया कि तुम्हें ब्लैकमेल किया जा रहा है? क्या तुमने मुझे बताया कि तुम्हारी माँ तुम्हें ये सब कुछ करने पर मजबूर कर रही है? क्या तुमने मुझे बताया था? तुम मुझे इस काबिल समझा था कि खुद से जुड़ी बातें मुझे बता सको? नहीं, तुमने मुझे कुछ नहीं बताया था। मैं कुछ नहीं जानता और ना ही अब मैं कुछ जानना चाहता हूँ, और ना ही मैं मज़ीद तुमसे किसी भी तरह का कोई ताल्लुक़ रखना चाहता हूँ। रिश्ते एतबार और भरोसे पर कायम होते हैं मिसेज़ नूर दारम शाह, और तुमने मेरा भरोसा तोड़ा है, और यकीन तोड़ने वालों को मैं कभी माफ़ नहीं करता। याद रखना, तुम्हारा फ़ैसला तुम्हें यहाँ लाने से पहले ही कर चुका था, और अब मेरा फ़ैसला कभी नहीं बदलेगा। वो गुस्से से कहता कमरे से निकल गया, जबकि वो खामोशी से बस बंद दरवाज़े को देखती रही। उठ जाओ दर, कब तक सोना है?
تمہاری طرح میرے بچے بھی آلسی ہوں گے۔ اٹھ رہی ہو یا میں اب کوئی اور طریقہ آزماؤں؟ وہ اس کے سر پر کھڑا مسلسل اسے جگا رہا تھا۔ دور سے کہیں سے اذانوں کی آواز بھی آ رہی تھی۔ یا اللہ، کیا مسئلہ ہے دانم سائیں؟ تھوڑی دیر پہلے ہی تو میں سوئی تھی اور آپ نے مجھے جگا دیا۔ وہ اٹھ کر بیٹھتے ہوئے بولی۔ ساری رات اس کے انتظار میں بیٹھی گزر گئی تھی۔ وہ اپنا غصہ اس پر نکال کر چلا گیا تھا، خود سے یہ عہد کر کے کہ اسے منا لے گی۔ وہ اس کا انتظار کرتی رہی، لیکن آنکھ کب لگی پتہ ہی نہ چلا، اور اب اسے جگانے میں ہلکان ہو رہا تھا۔ مجھے کوئی غرض نہیں ہے تم کب سوتی ہو اور کب جاگتی ہو۔ اٹھ کر نماز ادا کرو۔ تمہاری طرح میں اپنے بچے بھی دین دنیا سے دور نہیں کر سکتا۔ خود تو دوپہر تک سوتی پڑی رہتی ہو، اور ذرا ہوش نہیں نماز اور قرآن پاک کا۔ اٹھو، فجر کی نماز ادا کرو اور تلاوت کرو تاکہ میرے بچوں پر اچھا اثر پڑے۔ مجھ سے کوئی رعایت نہیں دے رہا تھا، سیدھے منہ تو بات تک نہیں کر رہا تھا۔ اس پر اپنے چلا کر وہ خود وضو کرنے چلا گیا تھا، جبکہ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ یہ سب کچھ ہونے سے پہلے وہ روز اسے کتنے پیار سے صبح جگاتا تھا نماز پڑھنے کے لیے، اور اب نہ جانے اس کا پیار کہاں جا سویا تھا۔ خیر، کہیں نہیں سویا تھا، بس اپنی ناراضگی ظاہر کر رہا تھا۔ بیبی، تم بھی سوچ رہے ہوگے کہ تمہارے بابا سائیں کتنے ہٹلر ٹائپ ہیں نا، لیکن تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اصل میں ایسے نہیں ہیں، وہ بس تمہاری ماما سائیں سے اپنی ناراضگی ظاہر کر رہے ہیں، اسی لیے اس طرح کے کھڑوس ہو گئے ہیں۔ تمہیں ڈرنے یا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، جلدی ٹھیک ہو جائیں گے۔ اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھے بے حد محبت سے بول رہی تھی جب دارم سائیں وضو کر کے باہر نکلا۔ میری بیٹی کو میرے خلاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تمہاری یہ ورگلانے والی حرکتیں مجھے بالکل اچھی نہیں لگ رہی۔ اگر وہ تمہارے اندر ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم اسے میرے خلاف کچھ بھی بول سکتی ہو۔ وہ جائے نماز بچھاتے ہوئے سختی سے گویا ہوا۔ اندر بیٹی نہیں بیٹا ہے، اور میں اسے ورگلا نہیں رہی بلکہ پیار سے سمجھا رہی ہوں کہ آپ کا یہ غصہ اس پر برا اثر نہ ڈالے۔ اسے دیکھتے ہوئے اس کے رویے کا احساس دلانے لگی تھی۔ وہ بھی پتہ چل جائے گا کہ اندر لڑکا ہے یا لڑکی، بس کچھ وقت گزر جانے دو اور اٹھو، اس سے پہلے کہ نماز کا وقت ختم ہو جائے۔ اسے گھورتے ہوئے بولا تو بنا بحث کیے اٹھ کر وضو کرنے چلی گئی، اور پھر اس کے پیچھے ہی جائے نماز بچھا کر اس کی امامت پہ نماز ادا کرنے لگی۔ اس کی آنکھ کھلی تو اس نے ایک بھرپور انگڑائی لی۔ جب ہاتھ کسی کے چہرے سے ٹکرایا، اس کے لبوں پر اپنے آپ مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ وہ چہرہ اس کی جانب سے پھیرتی آہستہ آہستہ اس کے چہرے کو چھونے لگی۔ ہلکی داڑھی، انابی لبوں پر گھنی مونچھیں اور بال ماتھے پر بے ترتیب۔ وہ بہت پیارا لگ رہا تھا۔ ماشاءاللہ، اسے جلدی سے کہا کہیں اپنی ہی نظر نہ لگ جائے۔ اسے یاد نہیں آتا تھا کہ اسے کبھی بھی اتنا پسند رہا ہو، اور وہ کون سا اس کے چہرے کو دیکھتی تھی، لیکن پچھلے کچھ دنوں سے وہ ہر صبح اس کے چہرے کو دیکھ کر ہی نئے دن کی شروعات کرتی تھی، اور اب حال ایسا تھا کہ اس کے چہرے کو دیکھے بنا اس کی صبح خوشگوار نہیں ہوا کرتی تھی۔ مسٹر نشئی، یہ کون سا طریقہ ہے؟ رات کو کہاں تھے آپ؟ میں کتنی دیر آپ کا انتظار کرتی رہی تھی، لیکن آپ تو آنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ ایک بات کان کھول کر سن لیں، مجھے یہ ساری روٹین بالکل پسند نہیں ہے۔ بہتر ہے کہ آپ سدھر جائیں۔ اگر میں سدھارنے پر آئی نا تو بہت برے طریقے سے پیش آؤں گی۔ وہ روب جھاڑ کر بولی تھی۔ یہ الگ بات تھی کہ اس کے جاگتے ہوئے اس کا روب کہیں دور جا سکتا تھا۔ اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے اس نے اپنی انگلیوں سے اس کے ماتھے کی 3 رگوں کو سیدھا کیا اور اس کی بے شکن پیشانی پر اپنے لب رکھتے ہوئے اٹھ کر شاور لینے چلی گئی تھی۔ ابھی وہ شاور لیتے ہوئے باتھ روب پہن کر باہر آنے ہی والی تھی کہ اچانک واش روم کا دروازہ کھلا اور وہ آرام سے اندر داخل ہوتے ہوئے سیدھا سنک کے قریب آتا پانی کا نل کھولنے لگا۔ وہ اس کی جانب بالکل نہیں دیکھ رہا تھا جبکہ زاوش کی چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی۔ یا خدایا، آپ کو کیا بالکل شرم نہیں آئی؟ صحیح یوں منہ اٹھا کے اندر چلے آئی جبکہ آپ کو پتہ بھی ہے کہ اس وقت میں اندر نہا رہی تھی۔ وہ شرم سے سرخ ہوتے غصے سے اس پر چڑھ دوڑی تھی۔ یہ تو شکر ہے کہ وہ نہا چکی تھی، اگر وہ نہانے کے دوران اندر داخل ہو جاتا تو کیا ہوتا؟ وہ صرف سوچ کر رہ گئی، کیونکہ اس سے آگے سوچنے کے لیے بہت ہی ہمت کی ضرورت تھی جو اس وقت اس میں بالکل بھی نہیں تھی۔ زیادہ سر پر چڑھنے کی ضرورت نہیں ہے لومڑی۔ پہلی بات یہ کہ میں منہ دھونے کے لیے اندر آیا ہوں تو اس کو میں باہر چھوڑ کر تو آ نہیں سکتا تھا، ساتھ ہی اٹھا کر لانا تھا، مجبوری تھی میری۔ اور تم کسی پڑوس والے کی نہیں، میری بیوی ہو، یعنی کہ صرف میری ہی ہو، اور اپنی غلط فہمی یا خوش فہمی دور کر دو کہ میں کہیں بھی آنے جانے کے لیے تمہاری اجازت کا منتظر ہوں، اور ویسے بھی یہ واش روم تمہارے آنے سے پہلے میرے ہی استعمال میں تھا اور میں ایسے ہی منہ اٹھا کر آتا جاتا تھا۔ وہ بنا لحاظ کیے ہوئے بولا، لہجے میں صاف ناراضگی جھلک رہی تھی۔ وہ صرف اسے گھور کر رہ گئی۔ ہاں، لیکن سمجھ نہیں آیا تھا کہ وہ اس سے خفا کیوں ہے، بلکہ اس نے تو اسے بالکل بھی ناراض نہیں کیا تھا، تو کیا چل رہا تھا اب اس کے شوہر کے دماغ میں؟ اب کس چیز کو لے کر وہ اس سے خفا ہو رہا تھا؟ کل شام میں جاتے ہوئے تو اچھے خاصے رومانٹک موڈ میں تھا جس کا اس نے ستیہ ناش کر دیا تھا۔ اب کیا ساری زندگی یہیں پر مجسمہ بن کر رہنا ہے کیا؟ جاؤ نیچے جا کر ناشتہ لاؤ میرے لیے، مجھے کام پر جانا ہے، بہت ضروری کام ہے۔ وہ اسے اشارہ کرتے ہوئے مکمل نظر انداز کر رہا تھا جبکہ وہ خود کو نظر انداز ہونے نہیں دینا چاہتی تھی۔
کیوں خفا ہیں مجھ سے بتائیں تو صحیح، اب کون سی غلطی کر دی ہے میں نے؟ وہ لمحے میں چہرے پر معصومیت سجائے اسے سوال کرنے لگی۔ ساحر سائیں کا دل دھڑکا تھا، ایک تو وہ ایسی شکل صرف ناراضگی کے وقت پر بناتی تھی، ورنہ جب ساحر پیار کرنے پر آتا تو اس کی شکل پر نو لفٹ کا بورڈ سج جاتا تھا۔ اس کے معصوم چہرے اور پھر پلکوں کی اس ادا پر اش اش کر اٹھا۔ میری شکل سے کہیں سے ایسا لگ رہا ہے کہ میں تم سے خفا ہوں؟ جاؤ یہاں سے اور اپنی معصومیت کے ڈرامے مجھ پر نہ چلاؤ، نکلو یہاں سے، تم کتنی معصوم ہو، رات سوتے ہوئے دیکھ چکا ہوں میں۔ وہ چہرہ پھیرتے ہوئے برش کرنے لگا۔ کیا ہوا ساحر؟ صحیح لگتا ہے رات کو آپ کو میری ٹانگ لگ گئی۔ سوری میں نے جان بوجھ کر نہیں مارا ہوگا، وہ کیا ہے نا، رات کو اکثر میری ٹانگیں چل جاتی ہیں، ابھی آپ کو عادت نہیں ہے نا، اسی لیے میں کوشش کروں گی کہ آئندہ ایسی غلطی نہ ہو۔ آئی ایم ریئلی سوری۔ کہاں لگی ہے آپ کو؟ وہ اس کے قریب آتے ہوئے پوچھنے لگی، کیونکہ اس کے انداز سے تو اسے یہی لگا تھا کہ رات کو وہ ہاتھ پیر چلاتے ہوئے اسے ایک ٹانگ رسید کر چکی ہے۔ بیوقوف لڑکی، تمہیں سچ میں لگتا ہے کہ تم مجھے ٹانگ مارو گی اور میں یہاں تم سے اس ٹانگ کے لیے مذاکرات کروں گا؟ وہ حیرت سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا، تو پھر کیا بات ہے، کیوں ناراض ہے مجھ سے؟ وہ بھی اسی کی طرح حیران ہوتی سوال کرنے لگی۔ دیکھو لڑکی، زیادہ معصومیت کے ڈرامے نہ کیا کرو میرے سامنے۔ رات کو سوتے ہوئے تم نے میرا لمس اپنے لبوں سے مٹایا، میں نے تمہیں کس کیا تو تم نے اپنے ہونٹ صاف کیے، جیسے تمہیں میرا چھونا بے حد ناگوار گزرا ہو، اور تمہاری یہ حرکت مجھے اتنی ناگوار گزری ہے کہ میں اس وقت تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ اسے اپنی ناراضگی کی وجہ بتاتا اسے سچ میں حیران کر گیا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس کی اس بے باک ترین بات کا کیا جواب دے۔ اس کے پاس تو کوئی جواب ہی نہیں تھا۔ اب وہ کیا کہتی کہ اس نے جان بوجھ کر کچھ نہیں کیا تھا، بلکہ اس نے تو کچھ محسوس ہی نہیں کیا تھا، لیکن سامنے کھڑا یہ سٹکا ہوا شخص اس کی بات پر یقین کرے گا، جو اس کی نیند میں کی گئی ایک انجان حرکت پر بھی اتنا زیادہ غصہ ہو رہا تھا۔ ساحر سائیں، سچی میں ایسا کچھ نہیں جانتی، اور اگر مجھ سے ایسا کچھ ہوا ہے تو آئی ایم سوری، پلیز آپ خفا نہ ہوں۔ اس نے جلدی سے معذرت کی تھی کیونکہ وہ ہرگز اسے ناراض نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تمہارے سوری کا اچار ڈال لوں گا میں۔ تم نے میرے لمس کو اپنے لبوں سے مٹایا ہے تو تمہاری سزا یہ ہے کہ تمہیں مجھے ابھی کس کرنا ہوگا۔ وہ سوچتے ہوئے اس کی سزا بھی تجویز کر چکا تھا، جس پر وہ حیرت سے پوری آنکھیں کھلے اسے گھورنے لگی تھی۔ ساحر سائیں، میں معافی مانگ رہی ہوں، اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ آپ بالکل فری ہو جائیں۔ میں ایسا کچھ نہیں کرنے والی، میں نے غلطی کی اور اس کا سوری بول دیا، اور غلطیوں کی سوری ہی ہوتی ہے، کس نہیں۔ وہ جواب دے کر باہر جانے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ باہر جاتی، ساحر نے اس کا ہاتھ تھام کر اپنا ہاتھ اس کے گیلے بالوں میں ڈالا اور اسے کھینچ کر اپنے بے حد قریب کر لیا، اور اب وہ اس کے سہارے پر سانسیں روکے کھڑی تھی جبکہ وہ اپنی طلب مٹانے میں مصروف تھا۔ کتنے ہی لمحے خاموشی کی نظر ہو گئے۔ اسے خود سے دور کرتے ہوئے پیچھے ہٹا اور اس کا چہرہ دیکھنے لگا جو سرخی چھلکانے لگا تھا۔ گڈ مارننگ، اور یہ میری طرف سے تمہارے لیے ایک گڈ مارننگ کس تھا۔ میں اب بھی تم سے ناراض ہوں، اگر منانا چاہتی ہوں تو میرے جس لمس کو تم نے رات کو اپنے لبوں سے صاف کیا تھا اسے ہمیشہ کے لیے اپنے لبوں پر قید کرو مجھے کس کر کے، ورنہ اپنے ستیہ ناش کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ وہ اس کا گال تھپ تھپاتا نیچے چلا گیا تھا، سارا دھیان آنے والی فون کال پر تھا۔ یقیناً وہ مارننگ واک کے لیے گیا تھا۔ منانے کے تو اور بھی بہت سارے طریقے ہوتے ہیں، میں ان کے لیے مزیدار سا ناشتہ بنا دیتی ہوں، خود ہی مان جائیں گے، اور کہہ دوں گی کہ باقی سب کچھ ستیہ ناش، میرا مطلب ہے سنیاس کے بعد۔ وہ خود فیصلہ کرتی اپنے لیے ڈریس نکالنے لگی۔ گڈ مارننگ ملکہ عالیہ، میں کب سے آپ کے آنے کا انتظار کر رہی تھی کیونکہ مجھے آپ سے ایک بہت ضروری بات شیئر کرنی ہے۔ اس نے جیسے ہی کچن میں قدم رکھا زرنش اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ اس کے انداز سے صاف لگ رہا تھا کہ وہ کافی دیر سے اس کے آنے کا انتظار کر رہی ہے، جبکہ زاوش نے خود بھی حیرانگی سے ہاں میں سر ہلا دیا اور اس کے پاس آ رکی۔ جاننے کی بےتابی تھی کہ وہ اس سے کیا بات کرنا چاہتی ہے جس کے لیے وہ اتنی دیر سے اس کے انتظار میں بیٹھی تھی۔ جی ادی، کہیں کیوں آپ میرا انتظار کر رہی تھی؟ اس کے سامنے کھڑی ہوتے ہوئے ساحر سائیں کے لیے ناشتہ بنانے لگی، جبکہ زرنش ایک نظر دروازے کی جانب دیکھتی اپنی بات شروع کر چکی تھی۔ لڑکی، تمہیں اپنے شوہر کا خیال ہے یا نہیں؟ کیا تمہیں نظر نہیں آتا کہ وہ لڑکی مسکان ہر وقت تمہارے شوہر پر ڈورے ڈالتی رہتی ہے؟ ہر وقت اس کی نگاہوں سے ساحر ادا سائیں کے چہرے کے ارد گرد گھومتی رہی ہوتی ہیں، کبھی ان کی ایک طرف ہوتی ہے تو کبھی ان کی دوسری طرف ہوتی ہے، اور تم سو رہی ہوتی ہو، کیا تمہیں ذرا ہوش نہیں تمہارے شوہر کے آگے پیچھے لڑکیاں کس طرح سے تتلیوں کی طرح اڑ رہی ہیں؟ توبہ توبہ ادی، آپ کیسی باتیں کرتی ہیں؟ مسکان تو سنان ادا کی سیکنڈ وائف ہے، تو وہ ساحر سائیں پر ڈورے کیوں ڈالے گی؟ وہ خود بھی حیرانگی سے اس سے پوچھنے لگی تھی۔ کیونکہ نیت خراب ہو گئی ہے اس کی، مجھے پورا یقین ہے کہ اس کی نگاہ ٹھیک نہیں۔ دیکھتی کتنے عجیب انداز میں ہے وہ ساحر ادا سائیں کو، اور ہر وقت اس کے آس پاس گھومتی ہے، اور تم کیا کر رہی ہو؟ وہ اس کے کندھے پر چپت لگاتے ہوئے غصہ ہونے لگی۔ میں نے تو کبھی اس چیز کی طرف دھیان ہی نہیں دیا دی، لیکن آپ فکر نہ کریں، میں خود دیکھ لوں گی اس مسکان کی دکان کو۔ وہ جانتی نہیں ہے مجھے، زاوش ساحر شاہ نام ہے میرا، جو میرے شوہر کی طرف نظر آنکھ اٹھا کر دیکھے اس کی آنکھیں نہ نکال دی تو نام بدل دینا، بالکل بے فکر ہو جائیں، اسے میں خود دیکھ لوں گی، بڑی آئی میرے شوہر پر ڈورے ڈالنے والی۔ وہ پیاز کاٹتی تیز تیز بولی جا رہی تھی، جبکہ آنکھوں میں غصہ صاف ظاہر تھا، اور اس کا یہ غصہ دیکھ کر
ज़री को थوڑا سکون ہوا تھا کیونکہ اسے یہ بات بتا کر اس نے اپنا فرض ادا کر دیا تھا، اور آگے سے جو ریاکشن زاوش کا اسے ملا تھا وہ پرسکون ہو گئی تھی، کیونکہ اس کے حساب سے یہ معاملہ اتنا غیر سنجیدہ نہ تھا کہ نظر انداز کیا جا سکتا۔ وہ کبھی بھی اپنی بہن کو کسی مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہتی تھی، اور جہاں تک بات ساحر شاہ کی تھی تو وہ خود بھی جانتی تھی کہ وہ خود اپنی پسند سے زاوش کو سلیکٹ کر چکا ہے، تو اس کی طرف سے ایسی کوئی بھی بے اعتباری نہیں تھی، لیکن اس مسکان کی اس کی بہن کے شوہر پر گندی نظر رکھے تو رکھے کیوں؟ اس لڑکی نے بھاگنے کی کوشش کی تھی، بڑی مشکل سے کنٹرول کیا ہے، اس وقت بے ہوش ہے، میں نے اسے انجیکشن لگا دیا تھا، مجھے پتا ہے آپ نے ایسا کرنے سے منع کیا تھا، لیکن یہ بھاگنے کی مکمل تیاری میں تھی، میں نے مشکل سے اسے پکڑ رکھا ہے، یہ بہت چالاک لڑکی ہے، یہاں تک کہ اسے لڑنے جھگڑنے کی پوری ٹریننگ دی گئی ہے، ہم اس معاملے کو اتنا ہلکا نہیں لے سکتے، یہ ضرور کسی بڑے گینگ سے تعلق رکھتی ہے، تبھی اتنا سب کچھ ہو جانے کے باوجود بھی اس نے ابھی تک اپنا منہ نہیں کھولا۔ وہ اس کے پاس کھڑی اسے مسلسل بتائی جا رہی تھی، جبکہ اس کی نظر اس لڑکی کے گلے پر تھی جہاں پر اس نے عجیب طرح کا لاکٹ پہن رکھا تھا۔ کیا تم نے اس کا وہ لاکٹ چیک کیا؟ مجھے لگ رہا ہے کہ اس لاکٹ میں کچھ الگ ہے، چیک کرو، وہ لڑکی کو اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگا تو وہ فوراً ہاں میں سر ہلاتی اس کے گلے سے وہ لاکٹ نکال چکی تھی، لیکن الٹا گھمانے کے باوجود بھی اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آیا تھا۔ سر مجھے تو ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ کوئی کسی ریڑھی سے کوئی سستا سا مال خرید کر اس نے اپنے گلے میں ڈال لیا ہے، اس میں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، وہ لاکٹ اس کے حوالے کرتے ہوئے کہنے لگی، جو کہ وہ خود بھی بہت غور سے اس لاکٹ کو چیک کرنے لگا تھا کہ دیکھنے میں بالکل عام تھا، لیکن نہ جانے کیوں اسے لگتا تھا کہ اس میں کچھ خاص ہے۔ اس لڑکی کو کھلا مت چھوڑو، اسے کھلا چھوڑنا ہمارے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے، اگر یہ ٹرینڈ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا تعلق کسی بڑے گینگ سے ہے، اور اسے ہر چیز بہت باریکی سے سمجھائی گئی ہے، اور اس کے موبائل پر جتنے بھی نمبر ملے ہیں ہم نے سب کی لوکیشن ٹریس کروا لی ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ سب کے سب لوکل ہیں، عام لوگوں کے ہیں، کوئی ایک نمبر ایسا نہیں ہے جس کی بنا پر ہم کوئی ایکشن لے سکیں، اور جس جگہ کی انفارمیشن اس نے اپنے گھر کے حوالے سے دی تھی وہاں پر پتہ کیا ہے، وہاں نہ تو اس کی کوئی ماں ہے اور نہ ہی کوئی بہنیں ہیں، سب کی سب اس کی خود کی بنائی ہوئی کہانی ہے۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا، مجھے پہلے سے یقین تھا سر، اور اب آپ نے میرے یقین پر مہر لگا دی ہے، فکر نہ کرے، اس لڑکی کو ہاتھ سے جانے نہیں دوں گی، بلکہ اب میرا ارادہ اسے ٹارچر کرنے کا ہے تاکہ جلد سے جلد اس سے انفارمیشن حاصل کی جا سکے، اور ہاں سر میں اس لاکٹ کی بھی مکمل انفارمیشن نکالتی ہوں، اگر آپ کو یہ خاص لگ رہا ہے تو یقیناً اس میں کچھ نہ کچھ خاص ضرور ہوگا، وہ یقین سے بولی، جبکہ وہ ہاں میں سر ہلاتا باہر نکلا۔ ابھی باہر نکلا ہی تھا کہ اس کی پاکٹ میں موجود اس کا موبائل رنگ کرنے لگا، اسے فون اٹھایا اور الرٹ ہوا، السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام آفیسر ایس، کہاں تک پہنچی تمہاری انکوائری؟ کیا اس لڑکی نے کچھ بولا؟ سر ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن فی الحال ہم نے اس لڑکی کو بالکل بھی ٹارچر نہیں کیا، ہم یہی چاہتے ہیں کہ وہ خود اپنی مرضی سے سب بتا دے، کیونکہ جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ وہ لڑکی بھی ایک مہرا ہے، لیکن اس کی ٹریننگ اور ایکٹیونیس بتا رہی ہے کہ وہ لڑکی مہرا نہیں بلکہ ان کی ٹیم کا حصہ ہے، اور میں نے اس لڑکی کی ساری انفارمیشن بھی نکلوانے کی کوشش کی ہے، لیکن اس کی کوئی انفارمیشن ملی ہی نہیں۔ اس لڑکی کے مطابق جس جگہ اس نے اپنی ماں اور بہنوں کا ذکر کیا تھا وہاں پر کوئی بھی موجود نہیں ہے، اور نہ ہی وہاں کوئی ایسے لوگ کبھی ہوا کرتے تھے۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی معصوم ہمارے ہاتھ سے ظلم کا شکار ہو، اسی لیے پہلے میں نے اس کی ساری انفارمیشن نکلوائی ہے، لیکن اب مجھے کوئی ڈر نہیں، اب میں اپنے فرض کو پوری ایمانداری سے نبھا سکتا ہوں، آپ کو جلد ہی گڈ نیوز ملے گی۔ وہ کہہ کر فون بند کر چکا تھا، جبکہ اس کا ارادہ اب گھر جانے کا تھا، کیونکہ اب اسے بھوک بھی لگ رہی تھی۔ مسکان نے کچن میں قدم رکھا تو ان دونوں کو باتوں میں مصروف پایا۔ السلام علیکم سر نشدی، میں آپ کی کچھ مدد کروں؟ اس کے پاس آتے ہوئے پوچھنے لگی۔ گھر میں تو ویسے بھی اسے کوئی اہمیت نہیں دے رہا تھا، ہر کوئی اسے کسی بیمار کی طرح ٹریٹ کرتا تھا، یہ تو دارم سائیں کا حکم تھا کہ کوئی بھی اس پر سختی نہ کرے، وہ جلدی یہاں سے چلی جائے گی، اس لیے کوئی بھی اس کی طرف زیادہ دھیان ہی نہیں دیتا تھا۔ زرنشی تھی جو ہر وقت اس کے آگے پیچھے ہی رہتی تھی، اسے کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو کہتی تھی کہ اس سے مانگے، اس سے کہے، کسی سے بھی کچھ بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ دارم سائیں نے اس کی ساری ذمہ داری اس کے حوالے کی ہوئی تھی۔ سنان سائیں تو اسے منہ لگانا پسند نہیں کرتا تھا، یہاں تک کہ اس کی جانب دیکھتا تک نہیں تھا، اسے غصہ تو بہت آتا تھا، لیکن اب اسے جیسے سنان سائیں سے کوئی مطلب ہی نہیں تھا، اس کی نگاہیں تو بس ساحر سائیں کا ہی طواف کر رہی تھی۔ وہ جب سے یہاں آئی تھی جیسے اپنے یہاں آنے کا مقصد ہی بھول گئی تھی، وہ یہاں کس مقصد سے آئی تھی بھولنا نہیں چاہتی تھی، لیکن ساحر سائیں کے لیے جو اس کے جذبات بدلنے لگے تھے، جس کا دل بے ترتیب ہونے لگا تھا، اس کے کام میں اچھی خاصی خرابی کر رہا تھا، اسے بہت سارے موقع مل سکے تھے اپنا کام کرنے کے، لیکن وہ ایسا کچھ بھی کر نہیں پا رہی تھی۔ یہاں سنان شاہ کو لگتا تھا کہ وہ سنان سائیں کا نام حاصل کرنے کے لیے یہاں تک آئی ہے، لیکن اس کا یہاں آنے کے پیچھے جو اصل مقصد تھا وہ اس کی سمجھ میں ابھی تک نہیں آیا تھا، اور نہ ہی وہ خود پر شک ہونے دے سکتی تھی، لیکن اسے نوٹ کیا تھا کہ زرنش کو کہیں نہ کہیں اس کے موبائل کے استعمال کے بارے میں پتہ چل گیا ہے، اسے شک تھا کہ وہ بہت کچھ جان چکی ہے، لیکن پھر بھی وہ بہت نارمل تھی اس کے ساتھ۔ السلام علیکم۔ نہیں، تقریباً سب کچھ ہو چکا ہے۔
बस नूर के लिए जूस बना रही थी, उसके लिए हेल्दी होगा। वो जूस का ग्लास ट्रे में रखते हुए बोली, जबकि एक गिलास खुद भी पी रही थी अम्मा साईं के ऑर्डर पर, जबकि जाविश तो उसे देखकर ही चेहरा फेर गई थी। एक तो वो उसे पसंद नहीं थी और दूसरी जो ताज़ा ताज़ा बात उसे पता चली थी, उसके बाद तो ये बिल्कुल कड़वा बादाम लगने लगी थी। अदे ये छुरी की धार कितनी तेज़ है, वो छुरी उसके सामने करते हुए अचानक सवाल करने लगी। बहुत तेज़ है, तुम इससे कुछ भी कटिंग मत करना, ये ना हो कि तुम्हारे हाथ में लग जाए, जर्निश ने फ़ौरन कहा था। नहीं नहीं अद्दी, मैं इसके साथ कुछ भी कटिंग नहीं करूँगी, बल्कि मैं तो किसी की गर्दन काटने का सोच रही हूँ। वो इस अंदाज में बोली कि दरवाजे से अंदर दाखिल होता साहिर सही वही रुक गया था। एक तो उसकी बीवी को किसी न किसी का जाने नुकसान करना ही होता है, अब किससे दुश्मनी मोल ले ली थी उसने। या खुदाया, किसकी गर्दन काटती हैं, वो हैरानगी से पूछने लगी। कहीं वो मुस्कान की बात तो नहीं कर रही, क्योंकि उसकी ताज़ा ताज़ा दुश्मन तो उसके हिसाब से वही थी, मारिया की। उसे जल्दी से बताया था। उस बेचारी ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मारिया उसकी क्लास फेलो हुआ करती थी, अभी कल ही तो आई थी वो अपने सारे ग्रुप के साथ साहिर साईं की तीमारदारी के लिए। पता नहीं उस मासूम लड़की ने क्या कर दिया था, जरनीश सोचते हुए खुद भी हंसती थी। साहिर साईं को बहुत गौर से देख रही थी, और जब कोई उनको गलत निगाहों से देखता है ना तो मेरा खून खौल उठता है। मेरे अलावा उनको कोई और देखे ना तो मेरा दिल करता है मैं उसके टोटे टोटे कर दूँ। उसका सारा ध्यान अब भी छुरी की तरफ था, जबकि साहिर शाह बाहर खड़ा ये सोच रहा था कि उसने तो मारिया को नहीं देखा था। कल उसकी सहेलियां आई थी, लेकिन उसी से मिलकर ही वापस चली गई थी। वो तो उनके सामने आया ही नहीं था, तो फिर मारिया ने साहिर को कैसे देखा? और मारिया कौन थी, उसे याद नहीं पड़ता था, या फिर इस नाम की किसी भी लड़की को उसने गौर से देखा हो? तुम पूरी पागल हो। उसके हाथ से छुरी लेने के लिए जरनिश ने हाथ बढ़ाया, लेकिन जाविश ने एक गिरफ्त छुरी पर और भी सख्त कर दी थी। उसने एक निगाह मुस्कान की जानब देखा, जो हैरानगी से उसी को देख रही थी। तुम बताओ मुस्कान, अगर साहिर साईं को मेरे अलावा कोई और देखे तो मुझे क्या करना चाहिए? वो छुरी उसके सामने लहराते हुए पूछने लगी थी। माफ़ कर देना चाहिए कौन सा? साहिर साईं ने भी किसी उसको गलत निगाह से देखा है? ऐसे कैसे माफ़ कर देना चाहिए? साहिर साईं देखें या ना देखें, लेकिन मुझे खुद एहतियात करनी चाहिए। कोई मेरे शौहर को गलत निगाह से देखे या देखने की हिम्मत करे, इससे पहले पहले उसके अंदर से वो हिम्मत ही ख़त्म कर देनी चाहिए। मारिया की तो मैं ऐसी बैंड बजाऊंगी कि वो सारी ज़िंदगी याद रखेगी, और अगर किसी और ने ऐसी हिम्मत की तो उसका मैं वो हाल करूंगी। वो अचानक छुरी उसके सामने करते हुए बोली, तो मुस्कान की बेसाख्ता चीख निकल गई। उसे ऐसा लगा जैसे वो किसी और के बारे में नहीं बल्कि उसी के बारे में बात कर रही हो। और तुम क्यों चीख रही हो? तुम्हारे बारे में थोड़ी ना बात कर रही हो, तुम तो बीमार हो, और बीमारों की तीमारदारी करना हमारा फ़र्ज़ है। किसी बीमार को अपना टारगेट नहीं बनाती, जब तक वो ठीक ना हो जाए तब तक अपनी गलतियों को सुधारे तो बेहतर है। कौन सी गलतियाँ? उसने बेहद कम आवाज़ में पूछा था। न जाने क्यों उसे जाविश के इरादे ख़तरनाक लग रहे थे। जो मारिया ने की, साहिर साईं को देखना, उनके बारे में सोचना, उन पर गलत नज़र रखना, ये गलतियाँ नहीं हैं। वो एक बार फिर से गुस्से से उसके सामने आती पूछने लगी, तो इस बार मुस्कान ने हाँ में सर हिलाया। उसे यकीन था सामने खड़ी लड़की पागल हो चुकी है। गलतियाँ हैं, और बेहतर है कि वो अपनी गलतियाँ सुधार दे, वरना गलती करने के लायक नहीं रहेगी। तुम्हारे नाखून बहुत खूबसूरत हैं, उसका हाथ पकड़ते हुए बोली। मुस्कान को लगा कि जैसे वो मारिया वाला टॉपिक ख़त्म कर चुकी है। उसने एक सुकून का सांस लिया। मारिया के भी बहुत प्यारे हैं, उसके तो मैं चिमटे से उखाड़ूंगी। उसके अचानक कहने पर मुस्कान ने फ़ौरन अपना हाथ खींचा था। तुम्हें पसीना क्यों आ रहा है? लगता है तुम्हारी तबीयत ख़राब हो रही है, तुम्हें आराम करना चाहिए। कमरे में जाओ, थोड़ी देर के बाद जरनिश अद्दी तुम्हारा नाश्ता वहीं पहुंचा देंगी। उसे मुस्कुराते हुए कहा तो मुस्कान फ़ौरन ही बाहर की राह पकड़ ली थी। तौबा है जाविश, तुम तो सच में उसे डरा दिया। बेवकूफ़ लड़की, क्या ऑल फॉल बके जा रही थी? जरनिश ने हंसते हुए कहा था। मैंने कुछ भी झूठ या मजाक में नहीं कहा दी। अगर उसने दोबारा साहिर साईं की तरफ निगाह उठाकर देखा ना तो मैं आंखें निकाल लूँगी उसकी। मैं कोई मजाक नहीं कर रही थी। साहिर साईं मेरी पर्सनल प्रॉपर्टी हैं, उन पर सिर्फ मेरा हक है। उन्हें देखने का, उन्हें सोचने का, उनके बारे में कुछ भी गलत ख्याल दिमाग में लाने का सिर्फ और सिर्फ मेरा हक है, जो मैं किसी और को नहीं दूंगी। और अगर ये मुस्कान की सोच में भी कभी साहिर साईं आए ना तो मैं उसकी सोचों को निचोड़ कर बाहर सूखने के लिए फेंक दूंगी। वो अपनी धुन में बोले जा रही थी, जबकि वो कुर्सी पर बैठा साहिर शाह बड़े आराम से अपने लिए उसकी सोचों को सुन रहा था, जब अचानक ही जरनिश का ध्यान उसकी तरफ गया था। साहिर अद्दा, आप यहाँ कब आए? वो हैरत से उसे देखने लगी थी, जबकि जाविश भी उछल पड़ी थी। अब तुम लोगों के यहाँ मजाकरात हो रहे थे, नाखनों को उखाड़ने के, निचोड़ने और सुखाने के। वो सिगरेट का गहरा कुछ लेते हुए एक नज़र उसको देखकर जरनिश की तरफ मुतवज्जा हुआ, जबकि जरनिश की तो हंसी ही छूट गई थी। ज़्यादा हंसने की ज़रूरत नहीं है, तब भी सीरियस थी और अब भी सीरियस हूँ, और मुझे किसी का डर नहीं है। जो मेरा है वो सिर्फ मेरा है। वो गुस्से से नाश्ता उसके सामने रखती किचन से बाहर निकल गई थी। उसे अपने किसी भी बात पर कोई शर्मिंदगी ना थी, और ना ही वो मुकरी थी। उसे साबित कर दिया था कि वो साहिर शाह की बीवी है। साहिर मुस्कुराते हुए ट्रे अपनी जानब खींचकर आराम से नाश्ता करने लगा था। अम्मा सही, मुझसे ये दूध नहीं पिया जा रहा, प्लीज़ मुझे कुछ और दे दें।
मैं कुछ और पी लूँगी, ये मेरे लिए पीना बिल्कुल नामुमकिन है। वो दूध का ग्लास खुद से दूर करते हुए बोली। एक तो न जाने क्यों आजकल उसे हर चीज़ से अजीब-सी बदबू आ रही थी। बेटा सही ये तुम्हारे लिए बेहद ज़रूरी है, अगर तुम नहीं लोगी तो बच्चा सेहतमंद कैसे होगा? एक तो तुम खुद भी सूखा तीला हो, अपना ना सही अपने होने वाले बच्चे का तो ख़्याल करो मेरी जान, ये उसकी सेहत के लिए है, तुम्हारे लिए नहीं। वो उसे समझाते हुए बोली। वो जब से यहाँ वापस आई थी, सब उसे बेतहाशा मोहब्बत दे रहे थे। सिवाय दारुम साईं के, वो तो प्यार से बात करना तो दूर मोहब्बत की निगाह उस पर न डालता था। दर ने तो कभी सोचा भी ना था कि वो उससे इतना ज़्यादा रूठ जाएगा। कभी-कभी रूखे-सूखे लहजे में बात कर लेता था और वो जानती थी कि इसमें गलती उसकी थी। उसने दारुम साईं को अपने एतमाद में क्यों नहीं लिया? उसने उसे क्यों नहीं बताई सारी हकीकत? अगर वो उसे बता देती तो क्या वो उसे नहीं समझता? वो तो उसकी आँखें देखकर उसके अंदर का हाल जान जाता था। क्या वो उस पर एतबार ना करता? न जाने दारुम वहाँ कैसे पहुँचा था? उसे माइक और बीन के बारे में सब कुछ कैसे पता चला था? लेकिन वक़्त रहते उसने निकाह में किए उसकी हिफाज़त के वादे को पूरा किया था। लेकिन अब तो जैसे दारुम साईं उससे मुँह लगाना पसंद नहीं करता था। उसने कभी सोचा भी नहीं था, लेकिन वो सच में उससे ख़फ़ा था, बेतहाशा ख़फ़ा। वो उसे मनाना चाहती थी, उससे बात करना चाहती थी, उसे माज़रत करना चाहती थी, लेकिन वो सब कुछ तो तब होता जब वो उसे मुँह लगाता। उसे वापस आए 2 हफ़्ते गुज़र चुके थे, लेकिन दारुम का रवैया अब भी वैसा ही। वो उसे मनाना चाहती थी, उसे बात करना चाहती थी, उसे माज़रत करना चाहती थी, लेकिन वो सब कुछ तो तब होता जब वो उससे मुँह लगाता। उसे वापस आए 2 हफ़्ते गुज़र चुके थे, लेकिन दारुम का रवैया अब भी वैसा ही था। उस पर अपनी नाराज़गी साफ़ ज़ाहिर कर चुका था। रात को जानबूझकर बहुत देर से घर वापस आता था, सुबह-सुबह ही निकल जाता। अगर मुलाकात हो भी तो सुबह फजर के वक़्त होती थी जब उसे ज़बरदस्ती जगाता था, या फिर कभी अपनी होने वाली बेटी पर बहुत ज़्यादा प्यार आता तो उसके करीब आते हुए अपनी बेटी से खूब सारी बातें करता था, लेकिन उसे नज़रअंदाज़ ही करता। बीच-बीच में वो अपनी टाँग अड़ाती थी कि बेटा होगा, बेटी नहीं, जिस पर वो उसे बिल्कुल कोई अहमियत नहीं देता था। दर ने नोट किया था उसकी बेटी की ख्वाहिश किस कदर शदीद है। यहाँ तक कि आज तो वो ज़ाविश के साथ मिलकर मोबाइल पर लड़कियों के प्यारे-प्यारे नाम भी चेक कर रहा था। इस वक़्त उसे उसकी इस बचकाना हरकत पर इतना प्यार आया था कि उसने दिल से दुआ माँगी थी कि उसके घर में पहली औलाद बेटी ही हो, जबकि उसके मुकाबले में घर के तमाम अफ़राद का यही कहना था कि बेटा होना चाहिए। भाई का थोड़ा रौब रहता है, जबकि दारुम साईं के एक्सप्रेशन पर उसे हँसी आ गई थी। यकीनन उसे इन सब की बिल्कुल भी बात पसंद नहीं आई थी, इसलिए कमरे में आते ही कह दिया था, कान खोल कर सुनो लड़की, मुझे पहली बेटी ही चाहिए। इसकी बात सुनकर दर को खूब हंसी आई थी। काश ये उसके बस में होता है तो यकीनन वो पहली औलाद बेटी ही पैदा करती। चुपचाप पियो, इतने नखरे क्यों कर रही हो? एक दूध का ग्लास तुमसे पिया नहीं जाता। उसे पीछे से अचानक दारम की गुस्से से भरी आवाज़ सुनाई दी। इस वक्त शाम के 7 बज रहे थे और वो आज ना जाने कैसे जल्दी घर वापस आ गया था। बेटा सही गुस्सा मत हो जाता है ऐसी हालत में ना, ऐसी चीज़ें खाने पीने का दिल नहीं करता, लेकिन ये बच्चे की सेहत के लिए ज़रूरी होता है तो माँ को अपना ख्याल रखना पड़ता है। अम्मा साई उसे बेहद मोहब्बत से समझाते हुए बोली थी। उसे पता चल चुका था कि ख्याल रखना पड़ता है तो इतने नखरे क्यों दिखा रही है? एक दूध का ग्लास इससे पिया नहीं जाता। दूध का ग्लास हाथ में थामते हुए उसके लबों से ज़बरदस्ती लगा चुका था, जबकि दर ने ना जाने मुँह के कितने डिज़ाइन बनाकर ग्लास ख़त्म किया था। सामने बैठा सिन्नान भी ज़निश को देख रहा था, जैसे कह रहा हो कि तुम खुद पियोगी या मैं खुद ज़हमत करूँ। उसकी बात का मतलब समझकर उसने जल्दी से ग्लास लबों से लगा लिया था, क्योंकि वो अपने सामने दर की जो हालत होते देख चुकी थी, अपने साथ ये जुल्म बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। जाओ जाकर चादर लेकर आओ, तुम्हें वॉक पर लेकर जाना है। उसने एक और हुक्म दिया तो धर उसे घूर कर रह गई थी। हाँ बेटा सही मैं तुम्हें बताना भूल गई, तुम्हारी डॉक्टर कह रही थी कि तुम्हारे लिए शाम को वॉक करना बहुत अच्छा है, इसीलिए दानम साईं तुम्हें रोज़ अपने साथ लेकर जाया करेगा। अम्मा साईं ने उसे देखते हुए मुस्कुरा कर बताया था। लेकिन मुझे तो बहुत नींद आ रही है, मैंने अभी आपको बताया कि खाना खाने के बाद मैं सोने के लिए जाऊँगी, उसने बेहद मासूम शक्ल बनाते हुए ने बताया था। लेकिन सामने खड़ा जल्लाद साईं तो उसकी बात को बिल्कुल भी कोई अहमियत ही नहीं दे रहा था। उसने ऑर्डर दे दिया था और वो अपने हुक्म की तकमील चाहता था। अम्मा साईं अपनी बहू को कह दे मैं बाहर इंतज़ार कर रहा हूँ, वो कहकर निकल गया, जबकि ना चाहते हुए भी दर को उठकर उसके पीछे जाना पड़ा था। दारम साईं हम हर मुमकिन कोशिश कर चुके हैं, लेकिन माइक कहीं से हमें नहीं मिल रहा, ना जाने वो कहाँ निकल गया है। हमने उसे ढूंढने में कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन वो आदमी पता नहीं कौन सी दुनिया में जा बसा है कि हमें कहीं से नहीं मिल रहा। लंदन का वो पुलिस ऑफिसर इस वक्त उससे फ़ोन पर बात कर रहा था। उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है, मुझे बस इतना पता है कि तुम कैसे भी उसे मेरे सामने पेश करोगे। तुमने कहा था कि तुम हर हाल में उसे मुझ तक पहुँचाओगे। एक नज़र अपने सामने बैठे कुर्सी पर आदमी को देखकर फिर से इंस्पेक्टर को कहने लगा, और हम अपनी भरपूर कोशिश कर रहे हैं। हमने लंदन का चप्पा-चप्पा छान मारा है, लेकिन इन 2 हफ्तों में हम माइक का कहीं कोई अता पता नहीं मिला। इंस्पेक्टर बिल्कुल सच है।
इंस्पेक्टर बिल्कुल सच कहा। दारम सिंह कुर्सी से उठकर अपने सामने मौजूद कुर्सी पर बैठे वजूद के आगे पीछे चलने लगा। कुर्सी पर बैठा वजूद पसीने से शराबूर अपने बांधे हुए वजूद को खोलने की नाकाम कोशिश कर रहा था। मार खा खा कर उसके वजूद में जैसे बिल्कुल जान बाकी नहीं बची थी। उसके नाखनों को उखाड़ लिया गया था, यहाँ तक कि मुंह पर कपड़ा बांधा हुआ था। सर, हमें एक मौका दे दें। सर, हम उसे ढूंढ निकालेंगे, वो जहाँ भी छुपा होगा। मुझे बस एक और मौका दें। इंस्पेक्टर एक एक आज से एक और मौका मांगने लगा, जबकि वो ऐसा शायद कोई इरादा नहीं रखता था। लेकिन फिर जाने क्या सोचकर बोला, तुम एक इंतहाई नाकिस ऑफिसर हो, लेकिन मैं फिर भी तुम्हें एक मौका दे रहा हूँ इंस्पेक्टर। ये तुम्हारा लास्ट चांस है। ये मत सोचना कि तुम इंग्लैंड जैसे मुल्क में यूनिफॉर्म पहनकर अपनी मर्जी चला सकते हो। मुझे माइक चाहिए हर कीमत पर। उसने अपने हाथ में मौजूद प्लेयर कटर को पूरी शिद्दत से उस आदमी के सर पर दे मारा था, जो इस वक्त कुर्सी पर बंधा हुआ था। अपने मुंह पर कपड़ा होने की वजह से वो बेचारा चीख भी नहीं पा रहा था, लेकिन ज़मीन पर ज़रूर गिर कर कुर्सी टूट गई थी। फ़ोन बंद करके उसकी जानब मुड़ा, पंचों के बल उसके करीब बैठ गया। 2 हफ्तों में तुमने ये 7वीं कुर्सी तोड़ी है, इसके पैसे तेरा बाप देगा। वो उसके हाथ को अपनी मजबूत गिरफ्त में लेता उससे बोला तो ज़मीन पर पड़ा आदमी नफ़ी में सर हिलाने लगा। उसके हाथ से 2 उंगलियां गायब हो चुकी थीं और आज शायद तीसरी उंगली कटने का दिन था। इस हाथ से तूने मेरी दर को छूने की कोशिश की थी ना, उसे पामाल करने की कोशिश की थी। क्या लगा था तुझे? उसे कोई पूछने वाला नहीं है। क्या लगा था तू मेरी दर को अपनी हवस का निशाना बना लेगा? और कितनी लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद की थी। उसके मुंह पर कटर से धड़ाधड़ निशान लगा था, बिल्कुल हैवान ही लग रहा था। वहाँ लंदन में पुलिस पागलों की तरह तुझे ढूंढ रही है ताकि वो तुझे तेरे किए की सज़ा दे सके, लेकिन तुम मेरे गुनहगार हो और तू सिर्फ दारम शाह के हाथों मरेगा। वो कटर से उसकी तीसरी उंगली को निशाना बनाता हुआ अपनी ही धुन में बोले जा रहा था, जबकि सामने पड़ा वजूद तड़प तड़प कर बेहोश हो चुका था। वो रात को बहुत देर से गर रहा था। कमरे में आया तो दर सो रही थी। एक नज़र उसके हसीन सरापे को देखता वो फ्रेश होने चला गया। वापस आया तो वो अब भी इसी तरह सो रही थी। दारम साईं के लबों पर दिलफरेब मुस्कुराहट आ गई। उसके माथे पर अपने लब रखता उसके पास लेट गया। जब से ये खुशखबरी से मिली थी वो बहुत खुश रहने लगा था। हर वक्त उसकी सोचें अपने बच्चे की तरफ लगी रहती और दर कितनी हसीन होती जा रही थी। जब से उसे माँ बनने की खबर मिली थी उसके चेहरे पर ममता का निखार आ गया था, जिसे दिन ब दिन खूबसूरत से खूबसूरत बनाता जा रहा था। उसके पास लेटा वो मुसलसल उसका चेहरा देख रहा था। वो उससे जागते हुए बिल्कुल भी बात नहीं करता था, मुकम्मल नज़रअंदाज करता था। वो उस पर मुकम्मल तौर पर नाराज़गी ज़ाहिर करता था। वो चाहता था कि वो उसे मनाए, लेकिन उसे मनाने की बजाय बस 1-2 बातें ही बार-बार दोहरा रही थी कि उसे ब्लैकमेल किया जा रहा था। लेकिन दारम साईं की नज़र में ये बात कोई अहमियत नहीं रखती थी। दारम का गुस्सा इस बात तक का था कि दर को इतने वक्त से परेशान किया जा रहा था, उसे ब्लैकमेल किया जा रहा था कि सारी बातें उसे दारम से शेयर क्यों नहीं की। वो दारम को सब कुछ बताकर उसे एतमाद में ले सकती थी ना। जाने कब से उसके साथ ये सब कुछ हो रहा था। उसके जाने के बाद उसने माइक पर नज़र रखनी शुरू की थी, जबकि बीन कौन था कौन नहीं उसे बिल्कुल भी पता ही नहीं था। ये तो उसे तब पता चला था जब उसने माइक के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन हासिल की थी। उसे तब पता चला था कि बीन स्मगलिंग करता है, वो ड्रग्स की डीलिंग करता है, जबकि माइक भी उसके सारे कामों में उसके साथ शामिल था और वो अपने काम में इस हद तक आगे जा चुके थे कि अब उन्हें किसी का डर भी नहीं था। पुलिस उनके साथ थी और बड़ी से बड़ी कंपनी उन्हें ये काम लीगल तौर पर हैंडल करने का नोटिस जारी कर चुकी थी। यानी कि इनके खिलाफ एक्शन लेना आसान हरगिज़ नहीं था। ये बात जानने के बाद उसने सबसे पहले नूर के बारे में सब कुछ पता लगाया था। जब उसे पता चला कि वो 13 साल की उम्र से किसी हॉस्टल में खदीजा नामी एक औरत के पास रहती थी, जो बाद में रिटायर होकर कहीं चली गई थी। इस औरत की सारी इन्फॉर्मेशन हासिल करके दारम सबसे पहले इस औरत से मिला था, जहाँ उस औरत ने उसे नूर के बचपन के बारे में सब कुछ बताया था। नूर का बचपन बहुत मुश्किल से गुजरा था, उसने बहुत मुश्किल वक्त गुजारा था, लेकिन जिस चीज़ ने दारम को सबसे ज़्यादा गुस्सा दिलाया था वो माइक की नीयत थी। नूर के घर छोड़ने के पीछे की सबसे अहम वजह ये थी कि माइक ने उस पर रेप अटैक किया था। छोटी सी उम्र में ही वो अपनी माँ से दूर हो गई थी। ये जानकर दारम को दुख तो हुआ, लेकिन माइक पर उसका गुस्सा बढ़ता चला जा रहा था। उसने उसी रात अपने आदमियों से कहकर माइक को वहाँ से उठवा लिया था। वो कैसे पाकिस्तान पहुँचा, किस तरह दारम तक पहुँचा, कोई नहीं जानता था सिवाय दारम और अंसर के। उसे सिर्फ नूर की ही नहीं बल्कि ना जाने कितनी और मासूम लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद की थी। ये बात अलग थी कि दारम उसे सिर्फ और सिर्फ नूर का बदला लेने के लिए लाया था, कि वह जब जब ये सोचता कि माइक ने उसकी नूर को गलत तरीके से छुआ था, उसका गुस्सा सवा नेज़े पर पहुँच जाता और वो अपना गुस्सा हर तरीके से उस पर निकालता था। वो अपनी ही सोचों में गुम था जब अचानक दर का हाथ उसके सीने पर आकर रुका। उसके दिल पर हाथ रखते ही जैसे वो हर तकलीफ़, हर दर्द, हर चीज़ भूल गया था। एक नज़र उसे देखता, वो उसका हाथ अपने लबों से छूता, दोबारा अपने
دل کے مقام پر رکھ کر آنکھیں موند گیا تھا۔ وہ ناراض تھا اس سے، لیکن یہ بات الگ تھی کہ جب وہ پاس ہوتی تھی تو وہ ہر ناراضگی، ہر غصہ بھول جاتا تھا۔ بس پتہ ہوتا تھا تو صرف اتنا کہ اس کی در اس کے پاس ہے۔ ساحر سائی نے آج سارا دن مجھے فون نہیں کیا۔ کیا پتہ انہیں ٹائم پر میڈیسن بھی لی ہوگی یا نہیں۔ صبح سے نکلے ہیں گھر سے، اب تک کوئی خبر نہیں۔ رات کے 12 سے اوپر جا رہا ہے وقت۔ اسے نیند بھی آ رہی تھی، لیکن اب اسے اس کا انتظار کرنے کی عادت بھی ہو گئی تھی۔ جب تک ساحر شاہ واپس نہ آ جاتا وہ تب تک اس کے انتظار میں بیٹھی رہتی تھی۔ اس نے 2-3 بار اسے فون کیا تو اس نے فون اٹھانے کی زحمت ہی نہیں کی تھی۔ غصہ تو بہت آیا، لیکن بزی ہوں گے سوچ کر خاموش ہو گئی۔ پتہ نہیں کب تک بزی رہنے کا ارادہ ہے ان کا، مجھے بات کرنی چاہیے۔ اس نے بار بار فون ٹرائی کرنا شروع کیا جب اسے اپنے ہی کمرے کے دروازے سے اندر آتا نظر آیا، مطلب کہ وہ جان بوجھ کر اس کی کال نظر انداز کر رہا تھا۔ زاوش نے اسے گھور کر دیکھا کہ وہ اس کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتا ہے۔ وہ یہاں 3-4 گھنٹوں سے مسلسل اس کا انتظار کر رہی ہے، اسے بار بار فون کر رہی ہے اور اسے نظر انداز کر رہا تھا۔ کہاں تھے آپ؟ میں کتنے گھنٹوں سے آپ کا انتظار کر رہی ہوں، آپ کو بار بار فون کر رہی ہوں، لیکن آپ نہ تو میرا فون ریسیو کر رہے ہیں اور نہ ہی میرے میسیج کا جواب دے رہے ہیں۔ اور یہاں کتنی دیر سے بیٹھی ہوں اندازہ بھی ہے آپ کو؟ وہ آتے ہی شروع ہو گئی تھی، جبکہ وہ اسے نظر انداز کرتا واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ یہ مجھے جواب دیے بنا اندر کیسے چلے گئے؟ وہ حیرت سے اس کے پیچھے تک آئی تھی۔ اس قدر توہین پر زاوش کو نیکسٹ لیول کا غصہ آنے لگا۔ وہ بھلا اس کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتا تھا؟ اس کے باہر نکلنے کا انتظار کرنے لگی، لیکن وہ بھی ساحر شاہ تھا جیسے انتظار کروانے میں بے حد مزہ آتا تھا۔ نہ جانے کتنی دیر کے بعد وہ واپس آیا تو اسے یوں ہی باہر ٹہلتے ہوئے پایا۔ چہرے پر دلکش مسکراہٹ آئی تھی جسے وہ خوبصورتی سے نظر انداز کرتا بیڈ کی طرف بڑھ گیا۔ آپ سے پوچھ رہی ہوں میں کہ آپ صبح سے کہاں پر تھے ساحر سائیں؟ میں آپ کا پاگلوں کی طرح انتظار کر رہی ہوں، یہ سوچ کر پاگل ہو رہی ہوں کہ آپ نے کچھ کھایا بھی ہے یا نہیں، میڈیسن لی ہے یا نہیں، اور گھر آنے کے بعد بھی مجھے یہی نخرے دکھائے جا رہے ہیں۔ اس کے دیکھتے ہی وہ پھر سے شروع ہو گئی، جبکہ وہ آرام سے بیڈ پر دراز ہوتا اس کا غصے سے بھرپور یہ روپ دیکھ رہا تھا۔ کیا میں نے تمہیں کہا تھا میرا انتظار کرنے کے لیے؟ کیا میں نے تمہیں کہا تھا میرے لیے پریشان ہونے کے لیے؟ نہیں نا، کھانا میں نے کھا لیا تھا اور میڈیسن بھی لے چکا ہوں، اور میں کوئی بچہ نہیں ہوں جس کی اماں بن کر تم ہر وقت سر پر سوار رہو گی، اور مجھ سے یہ جھوٹا پیار جتانے کی ہرگز ضرورت نہیں ہے۔ کتنا پیار کرتی ہو کل رات بتا چکی ہو اپنے لبوں کو صاف کر کے۔ وہ واپس گھوم پھر کر اسی بات پر آ گیا تھا جسے وہ بچنا چاہتی تھی۔ کیا مسئلہ ہے ساحر سائیں آپ کے ساتھ؟ میں نے آپ کو صبح بتا دیا تھا کہ میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا، مجھے نہیں پتہ چلا تھا تو کیوں تنگ کر رہے ہیں مجھے؟ اور ویسے بھی سوتا ہوا اور مرا ہوا شخص ایک برابر ہوتا ہے، اسی لیے سوئے ہوئے انسان کی کوئی بھی بات کا برا نہیں منانا چاہیے۔ اسے مناتے ہوئے بولی تھی کیونکہ اس کا نظر انداز کرنا اسے بالکل پسند نہیں آیا تھا۔ تب سو رہی تھی، اب تو جاگ رہی ہو نا؟ صبح بھی جاگ رہی تھی جب میں نے تمہیں کہا تھا کہ مجھے منانے کے لیے تمہیں میرا لمس اپنے لبوں پر محفوظ کرنا ہوگا، تو تم مجھے کس کرنے کی بجائے نیچے جا کر میرے لیے ناشتہ بنانے لگی۔ تمہیں کس بیوقوف نے یہ کہہ دیا کہ روٹھے ہوئے شوہر کا کھانا ٹھوسو تو وہ خوش ہو جاتا ہے؟ اگر خوش ہوتا بھی ہے تو بھی ساحر شاہ اس کیٹیگری میں شامل نہیں ہوتا۔ مجھے جو چیز چاہیے اس کی فرمائش کرتا ہوں، اور سن لو، تم بھی میری ڈیمانڈ پر کسی اور چیز کو حاضر خدمت مت کیا کرو۔ چلو اب سائڈ لگ جاؤ، کیونکہ کس کرنے کی تو ہمت ہے نہیں تم میں، تو میرے منہ لگنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ ویسے بھی تمہارے دن پورے ہونے والے ہیں جب 26 دن کا ستیہ ناس 26 دن کا ستیہ ناس تھا نا، تیار رہنا اپنے ستیہ ناس کا ستیہ ناس کروانے کے لیے۔ اور ہاں، جب تک تمہارا یہ ستیہ ناس پورا نہیں ہوتا تب تک میرے منہ لگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ چلو ہٹو یہاں سے، سونا ہے مجھے۔ اسے پیچھے ہٹاتے ہوئے آرام سے پھیل کر بیڈ پر لیٹ گیا، جبکہ زاوش نے اسے منانے کی ایک ننھی سی کوشش کرنے کے بارے میں سوچا تھا، لیکن وہ جانتی تھی کہ اس کی کوشش کا بہت غلط مطلب نکالے گا، اس لیے اس کے قریب سے اٹھتے ہوئے سائڈ پر آ کر لیٹ گئی۔ اس کے لیٹتے ہی اس نے چہرہ نکال کر اسے دیکھا، وہ بھی اسی کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے آہستہ سے اپنے کانوں کو ہاتھ لگایا تو ساحر نے لمحے میں چہرہ دوسری طرف پھیر دیا۔ جتنی اس کی معصومیت لوٹتی تھی اتنا خطرناک تو اس کا غصہ بھی نہیں تھا۔ جتنی جلدی اس نے ریکور کیا تھا، زاوش اتنا ہی اسے تڑپا رہی تھی۔ کاش اسے سمجھا پاتا کہ اس کا روٹھنا منانا، دور رہنا صرف ایک کوشش ہے اس کے حسن سے نگاہیں چرانے کی، ورنہ جس طرح کے حقوق وہ رکھتا تھا اس سے دور ہونا بھی اسے اپنے لیے سزا ہی لگ رہا تھا۔ مسکان، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ وہ اپنے کمرے میں جا رہی تھی جب سنان سائی نے اسے پکارا۔ اسے نہ چاہتے ہوئے بھی رکنا پڑا، اس وقت ہال میں کوئی نہیں تھا۔ بولیں سنان، آپ مجھ سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں؟ ویسے ہم دونوں میں بات کرنے کے لیے کچھ بچا تو آپ نے
कुछ नहीं बचा, ये तो आपने ही कहा था, और मैं जब से यहाँ आई हूँ आप मुझे सिर्फ नज़रअंदाज किए जा रहे हैं। तब ऐसा भी क्या हो गया कि आपको मुझसे मुखातिब करने की ज़हमत करनी पड़ी? वो तंज़िया अंदाज में कहती उसे सवाल कर रही थी, जबकि सिनान नफ़ी में सिर हिलाता एक कागज़ उसकी तरफ बढ़ाने लगा था। इस कागज़ को देखते हुए एक बार तो मुस्कान के चेहरे का रंग फ़क हो गया। तो क्या वो उसे तलाक देकर हमेशा के लिए अपनी ज़िंदगी से निकाल रहा था? अगर तो ऐसा था तो मुस्कान का सारा प्लान धरा का धरा रह जाएगा। वो हैरत से कागज़ को देखते हुए सोचे जा रही थी, जबकि सिनान शाह उसकी तरफ देखते हुए कहने लगा, ये कुछ पेपर्स हैं और इसमें तुम्हारा अपॉइंटमेंट लेटर है, तुम्हें लाहौर जाना होगा। ये तुम्हारे इलाज के लिए है, तुम्हारे पागलपन के दौरे काफ़ी हद तक ख़त्म हो गए हैं, फ़िक्र मत करो, फ़िलहाल तुम्हें पागल खाने नहीं भेजा है, ये एक हॉस्पिटल है जहाँ पागलों का इलाज किया जाता है। दारम साईं का कहना है कि अब तुम काफ़ी बेहतर हो, इसीलिए उन्हें तुम्हारे जल्द ठीक होने की भी उम्मीद है। लेकिन न जाने मुझे क्यों लग रहा है कि तुम ठीक होना ही नहीं चाहती, इसलिए मैंने तुम्हें ठीक करने के लिए एक डॉक्टर हायर किया है। तुम्हें इलाज के लिए लाहौर जाना होगा, इस हवेली से, जर्नी से और मुझसे दूर। फ़िक्र मत करो, यहाँ पर मैं तुम्हारे लिए गार्ड का अलग इंतज़ाम करके रखूँगा। दारम साईं को कोई मसला नहीं होगा तुम्हारी सिक्योरिटी को लेकर। अगर 3 साल तक अमेरिका में तुम्हें सबसे छुपा कर रख सकता हूँ, तो पाकिस्तान तो मेरा अपना मुल्क है। यहाँ पर मैं तुम्हें मुकम्मल सिक्योरिटी दूँगा, महफूज़ रखूँगा। कोई तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, और फ़िक्र मत करो, मैं जल्दी मिलने जा रहा हूँ कि लाश तुम्हारे वालिद और भाइयों से, उन्हें ये बताने के लिए कि तुम्हारी तबीयत ख़राब है, इसलिए तुम्हारा इलाज करवाने के लिए तुम्हें लाहौर लेकर जा रहा हूँ। मुझे यकीन है कि वो अपनी बेटी और दामाद के पीछे-पीछे वहाँ नहीं आएँगे तुम्हारा कत्ल करने के लिए। वो उसे देखते हुए बोले जा रहा था, जबकि मुस्कान उसके हाथ में मौजूद पेपर पर बहुत गौर से देख रही थी। मैं यहाँ से कहीं नहीं जा रही सिनान, और आप मुझे यहाँ से निकाल नहीं सकते, इसलिए आप ये सारी कोशिशें छोड़ दें। ये इतना भी आसान नहीं है जितना आपको लगता है। उसके चेहरे पर दिल जलाने वाली मुस्कुराहट थी। जब तक आप मुझे सारी दुनिया के सामने अपना नाम नहीं देते, तब तक तो मैं यहाँ से नहीं जाऊँगी। उसकी आँखों में आँखें डाले बोल रही थी, जबकि सिनान को अब इस बात पर पूरा यकीन था कि वो यहाँ उसके लिए हरगिज़ नहीं आई। मैं आज ही दारम साईं से बात करूँगा, और यकीन करो वो भी तुम्हें यहाँ नहीं रखना चाहता है। कागज़ उसके मुँह पर मारते हुए वो वहीं से पलट गया था, जबकि मुस्कान के चेहरे पर परेशानी के बादल छा रहे थे। अगर सच में उसे मुझे लाहौर भेज दिया गया तो उसके लिए मुश्किलात में इज़ाफ़ा हो जाएगा। वो ऐसा हरगिज़ नहीं होने दे सकती थी। क्या बात है आरिज़ साईं, तुम इतने घबराए हुए क्यों हो? सब ठीक तो है ना? वो उसकी कॉल आने पर जितना खुश था, उसकी परेशान आवाज़ पर वो खुद भी परेशानी से पूछने लगा। धर्मअद्दा साईं, अम्मा साईं का एक्सीडेंट हो गया है। रोड पर वो चाचू साईं को अपने साथ हॉस्पिटल लेकर जा रही थी, लेकिन अचानक गाड़ी को पीछे से किसी की गाड़ी टकरा गई। ज़्यादा नुकसान तो नहीं हुआ, लेकिन अम्मा साईं के पैर में मोच आ गई है और सर पर भी काफ़ी ज़्यादा चोट आई है। वो उसे तफ़सील से बता रहा था, जबकि दारम साईं खुद भी परेशान हो गया था। तुम परेशान मत हो आरिज़ साईं, इंशाअल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा, घबराने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी हारून चाचू साईं वहीं पर हैं, और हैदर चाचू साईं भी जल्द ही वहाँ आने वाले हैं। इंशाअल्लाह सब बेहतर होगा, वो उसे समझाते हुए बोला, जबकि फ़ोन बंद करने के बाद उसे सबसे पहले ये खबर घरवालों को बतानी थी। सबके लिए एक बहुत बड़ी परेशानी बनकर सामने आ चुकी थी। अभी तो सरमद शाह की तरफ से वो मुकम्मल मुतमिन नहीं हुए थे कि सारा के एक्सीडेंट ने सबको परेशान कर दिया था। उनका एक पैर पूरी तरह से मुतासिर हुआ था, जबकि और बहुत सारी चोटें आई थी। ये तो खुदा का शुक्र था कि सरमद शाह भी हॉस्पिटल में थे। अगर वो भी उनके साथ होते तो यकीनन बात ज़्यादा बढ़ सकती थी। सारा का एक्सीडेंट हुआ है, चल नहीं पा रही। उससे मैं आरिज़ साईं और आरब साईं सरमद साईं का ख़्याल रखेंगे, या अपनी माँ का? उनकी हालत काफ़ी ख़राब लग रही है। इसीलिए मैंने सोचा है कि क्यों ना हम सना को वहाँ भेज दें। सना का महरम है आरिश, निकाह हो चुका है। वैसे भी हमने अगले तो 3 महीने में रुखसती करनी ही है, तो ऐसे मुश्किल वक़्त में हमें इनका साथ देना चाहिए। माँ बिस्तर पर पड़ी है, ऐसे में इन लोगों को किसी की ज़रूरत है जो उनके घर को सँभाले। इसलिए मैंने सोचा है कि रुखसती हम 2 महीनों के बाद ही कर लेंगे। लेकिन अभी सना को वहाँ भेज देते हैं, ताकि वो सारा और सरमद का ख़्याल रख सके। आज हारून साहिब घर वापस आए तो ज़रीन बेगम ने आते ही ये बात की थी। ज़रीन बेगम, तुम कह तो ठीक रही हो, लेकिन सना को इस तरह वहाँ भेजना ठीक नहीं लग रहा। अगर तो हम रुखसती की बात करते तो बात अलग थी, लेकिन सिर्फ निकाह, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं साईं? निकाह सिर्फ नहीं होता, निकाह से ही तो रिश्ते जुड़ते हैं, और आरिश कोई गैर नहीं है, और आरिफ तो छोटा बच्चा है, उसे भी तो कोई चाहिए ना। और माँ की इस हालत में भी वो बहुत ज़्यादा परेशान है। 4 दिन के बाद उसके एग्ज़ाम्स शुरू होने वाले हैं। आप ही बताइए, इस कंडीशन में वो अपनी पढ़ाई पर किस तरह से ध्यान दे पाएगा? और मैं तो फिर इन लोगों की भलाई ही सोच रही हूँ। इस घर में सिवाय सारा के और कोई औरत नहीं है, और किसी भी घर में एक औरत के वजूद की कमी होना बहुत बड़ी बात है।
سارا خود اس لیے نہیں کہہ رہی کیونکہ شاید وہ یہ سوچ رہی ہے کہ ہم یہ نہ سمجھیں کہ وہ اپنی بھلائی کے لیے ثنا کی رخصتی مانگ رہی ہیں۔ ہمیں خود ہی خیال کرنا چاہیے، آج نہیں تو کل ثنا کو جانا تو وہی ہے نا۔ اگر آپ کو ثنا کو اس طرح بیچنا مناسب نہیں لگ رہا تو آپ سارا سے رخصتی کی بات کر لیں، کیونکہ میں یہی چاہتی ہوں کہ ثنا بھی اپنی ذمہ داریوں کو سمجھے۔ وہ چھوٹی بچی نہیں ہے، گھر کی ساری بیٹیاں اپنے اپنے گھر کی ہو چکی ہیں۔ نور اور زرنش کی طرف سے اتنی بڑی خوشی ملی ہے حویلی کو، کل زاوش کی طرف سے بھی ایسی خوشخبری ملے گی، اور ثنا جو سب سے بڑی ہے وہ ابھی تک رخصتی کے نام پر گھر بیٹھی ہے۔ یہ سب ٹھیک تو نہیں نا؟ انہیں سمجھاتے ہوئے بولی تو ہارون صاحب نے صرف ہاں میں سر ہلا دیا تھا۔ وہ گہری نیند میں سو رہی تھی جب اچانک اس نے دارم کے گریبان کو سختی سے اپنی مٹھی میں بند کر لیا۔ وہ آنکھیں کھولے اسے دیکھنے لگا، شاید وہ نیند میں کسی چیز سے خوف زدہ ہو رہی تھی۔ دارم صاحب مجھے چھوڑ کے مت جائیے گا، پلیز پلیز مجھے چھوڑ کے مت جائیں، میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، پلیز دارم صاحب لوٹ آئیں میرے پاس، میں نہیں رہ سکتی آپ کے بنا۔ وہ اس کا گریبان پکڑ کر اس کے سینے میں خود کو چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ در کیا فضول باتیں کر رہی ہے، اٹھو یہیں سے، اٹھو، یہی ہوں میں تمہارے پاس۔ اس کے کندھے کو ہلاتا اسے جگانے کی کوشش کرنے لگا۔ در نے بڑی مشکل سے آنکھیں کھول کر اس کی جانب دیکھا تھا، وہ اسی کی جانب دیکھ رہا تھا، اسے اپنے قریب محسوس کر کے اس کی آنکھوں سے آنسو کے قطرے گرنے لگے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ایک لمحے کے لیے تو وہ بھی اس کے رونے پر بری طرح سے کھٹک گیا تھا۔ آخر اس نے ایسا کون سا خواب دیکھ لیا تھا جس کے زیر اثر وہ بری طرح سے رو رہی تھی۔ در یہ کیا بچپنا ہے، کیوں بچوں کی طرح روئی جا رہی ہو، ایسا بھی کیا ہو گیا، بتاؤ مجھے، کیوں رو رہی ہو؟ اس طرح اٹھ کر بیٹھتے ہوئے اسے سیدھا کرنے لگا، لیکن وہ جیسے ہی سیدھا ہوا در اسی کے سینے میں چھپ گئی تھی۔ وہ بھی اسے خود سے الگ کرنے کا ارادہ ترک کرتا اسے اپنے سینے میں چھپائی پوچھنے لگا۔ لہجے میں تھوڑی سختی تھی کیونکہ اس کا اس طرح اسے رونا بھی پریشان کر گیا تھا۔ اسے روتے ہوئے دیکھنا تو دارم سائیں کے بس میں ویسے بھی نہیں تھا۔ دارم سائیں میں نے بہت برا خواب دیکھا، میں نے خواب میں دیکھا کہ آپ مجھے چھوڑ کر جا رہے تھے، مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا، میں اتنا زیادہ رو رہی تھی لیکن آپ پھر بھی میری بات نہیں سن رہے تھے، آپ بس آگے آگے بڑھ رہے تھے۔ مجھے زیادہ روتے دیکھ کر بھی آپ کو مجھ پر ترس نہیں آ رہا تھا، آپ مجھے دیکھ رہے تھے، پیچھے نہیں مڑے، آگے جا رہے تھے، میں نے اتنا پکارا آپ کو لیکن آپ نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ وہ اس کے سینے سے لگی اسی سے اس کی شکایت کر رہی تھی، اور میں زندہ رہا۔ وہ اسے خود سے الگ کرتے ہوئے سوال کرنے لگا تو در حیرانگی سے پوچھنے لگی، کیا مطلب صاف ہے، بتاؤ مجھے، جب میں تم سے الگ ہو گیا تھا، تمہیں چھوڑ کر چلا گیا تھا، تب کیا میں زندہ تھا؟ اگر ہاں تو خواب میں نے تمہارے ساتھ بے وفائی کی، کیونکہ جب سے دارم شاہ نے زندگی کو سمجھا، تمہیں اپنے ساتھ دیکھا ہے، تمہارا انتظار کیا ہے، ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے کہ میں تم سے الگ ہو کر جی پاؤں، اسی لیے پوچھا ہوں کہ تمہارے خواب میں زندہ تھا۔ اگر ہاں تو واقعی میں نے تمہیں رلانے والی حرکت کی ہے، اور اگر مر چکا تھا تو پھر تمہیں گلہ کرنے کا کوئی حق نہیں۔ اس کے لہجے میں سرد مہری اور بھی تھی، یعنی کہ وہ ناراضگی میں یہ سمجھا رہا تھا لیکن شاید اسے اپنی محبت کی گہرائی بھی بتا رہا تھا، تاکہ وہ سمجھ جائے کہ دارم ہمیشہ اس کے بنا کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ آپ کو کبھی کچھ نہ کرے دارم سائیں، وہ صرف ایک خواب تھا اور خواب کبھی سچ نہیں ہوتے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ مجھے کبھی چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ میں بھی پاگل ہوں، پاگلوں کی طرح بیٹھ کر رونا شروع کر دیا، یہ نہیں سوچا کہ آپ کبھی مجھے چھوڑ نہیں سکتے۔ اس کے چہرے پر دونوں ہاتھ رکھ کر باری باری اس کے دونوں گالوں پر لب رکھ کر اسے اپنی محبت کا یقین دلانے لگی تھی، جیسے احساس ہو گیا ہو کہ خواب سنا کر اس نے دارم سائیں کی محبت پر شک کیا ہے۔ زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے میرے ساتھ، خواب میں ڈر گئی تھی اسی لیے سمجھا رہا ہوں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں نے معاف کر دیا ہے، اپنی حد میں رہو، مجھے کوئی شوق نہیں ہے تم سے پیار لینے کا۔ میں یہ سوچ رہا تھا یہ نہ ہو کہ میری بیٹی پر تمہارے خواب سے کوئی برا اثر پڑے، ورنہ تم سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اسے ایک طرف کرتا وہ دوبارہ بیڈ پر لیٹ چکا تھا، جبکہ اس کے انداز پر نور کے چہرے پر بے ساختہ مسکراہٹ آ گئی تھی۔ آپ جب میرے پاس ہوتے ہیں نا، مجھ سے پیار سے بات کرتے ہیں، مجھے اپنے سینے سے لگا کر رکھتے ہیں۔ وہ اس کے سینے پر سر رکھتے ہوئے مزید اس کے قریب ہوئی تھی، جبکہ دارم نے اسے روکا نہیں تھا، وہ چاہتا تھا کہ وہ اپنی بات مکمل کرے۔ جب آپ اتنے پاس آنے دیتے ہیں تب نہ آپ کی بیٹی کو بہت خوشی ہوتی ہے، کیونکہ وہ بھی اپنے بابا سائیں کے اتنے ہی پاس ہوتی ہے جتنی کہ اس کی ماما سائیں اپنے دارم سائیں کے پاس ہوتی ہے۔ اپنی سرخ آنکھیں رگڑتے ہوئے وہ اس کے سینے پر سر رکھے بہت آہستہ آہستہ بول رہی تھی، جبکہ اس کے اتنے پاس آنے پر دارم کے چہرے پر بے ساختہ مسکراہٹ آ گئی تھی۔ ایک لمحے کے لیے اس کا دل چاہا کہ ساری ناراضگی ایک طرف رکھ کر اسے خود میں چھپا لے، لیکن اتنی جلدی نہیں، وہ اتنی جلدی یہ غلطی معاف نہیں کر سکتا تھا۔ اگر وہ اسے اتنی آسانی سے معاف کر دیتا تو شاید آگے بھی وہ ایسی ہی غلطی کرتی، اس لیے وہ ویسے ہی لیٹا رہا، اسے خود سے دور تو نہ کیا لیکن مزید قریب بھی نہیں آنے دیا، جبکہ وہ اس کے سینے پر سر رکھے ہر برے خواب سے اپنا پیچھا چھڑا چکی تھی۔ مسکان کہیں نہیں جائے گی، یہ بات یاد رکھو دارم سائیں۔ غصہ ہو رہا تھا، جبکہ سنان سائیں نے یہ بات 5ویں بار کی تھی کہ وہ اسے لاہور بھیجا ہے، لیکن کیوں نہیں جائے گی دارم سائیں، ایسا بھی کیا مسئلہ ہے کہ ہم اس لڑکی کو کہیں بھیج ہی نہیں رہے؟
जबकि मैं गारंटी दे रहा हूँ कि उसकी जान को कोई खतरा नहीं होगा। तो फिर तुम उसे क्यों नहीं जाने दे रहे हो? निकालो इसे इस हवेली से। मुझे यकीन है ज़रनिश को भी इसका वजूद बिल्कुल पसंद नहीं है। न जाने कितनी अज़ियत में है ज़रनिश, न जाने कैसे वो इसके वजूद को इस घर में बर्दाश्त करती है। तुम अपनी बहन के साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? सिनान को बहुत गुस्सा आ रहा था, जबकि हारून साहब वहीं बैठे इन दोनों की बातों को सुन रहे थे। आज ज़रनिश अज़ियत में है तो मेरी वजह से नहीं है सिनान साहब, वो तुम्हारी वजह से अज़ियत में है। अगर उसे कोई तकलीफ़ हो रही है तो इसके पीछे की वजह तुम हो, मैं या मुस्कान नहीं, क्योंकि मुस्कान को उसकी ज़िंदगी में लाने वाले तुम हो। और जब तक मुस्कान ठीक नहीं हो जाती और मुझे पूरा यकीन नहीं हो जाता कि वो सिक्योर है, तब तक वो यहाँ से कहीं नहीं जाएगी, बल्कि यहीं पर रहेगी हमारे साथ। मैं तुम्हें उसे अपनाने के लिए मजबूर नहीं कर रहा, सिर्फ उसका ख्याल रखने के लिए कह रहा हूँ कि और कोई उसका ख्याल नहीं रख सकता। ज़रनिश तुम्हारी ज़िम्मेदारियाँ संभाल रही है क्योंकि तुम अपनी ज़िम्मेदारियों से पीछे हट रहे हो। ज़रनिश तुम्हारा फ़र्ज़ निभा रही है, उसे अज़ियत देने वाले तुम हो और कोई नहीं, ये बात याद रखना। और मैं तुम्हें जब पहले ही कह चुका हूँ कि जब मुस्कान ठीक हो जाएगी तो खुद ही यहाँ से चली जाएगी, तो तुम ये काम क्यों कर रहे हो? उसके खिलाफ साजिशें करने लगे। एक आम सी लड़की क्या तुम्हारे लिए इतनी अहमियत रखती है कि तुम उसे घर से निकालने के लिए तरह तरह के बहाने बनाओगे? वो तुमसे कुछ नहीं मांगती तो बेहतर है कि तुम भी उससे दूर रहो। तुम्हारा मुस्कान से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो इस घर में रह रही है और अब उसकी हालत पहले से काफ़ी बेहतर है। और जब मुझे लगेगा कि वो मुकम्मल तौर पर ठीक हो चुकी है, मैं खुद उसे यहाँ से हमेशा के लिए भेज दूँगा। तुम्हें मुस्कान के मामले में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। तुम अब तक जिस तरह उससे दूरी बनाए हो वैसे ही आगे भी बनाए रखो। दारम का लहजा बेहद सख्त था। उसके इतने सारे बहाने भी दारम को उसका फ़ैसला बदलने पर मजबूर नहीं कर पाए थे। जबकि सिनान जितना सब कुछ सोचे हुआ था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि दारम साईं को मनाना उसके लिए इतना मुश्किल हरगिज़ नहीं था। लेकिन दारम के मुसलसल इनकार के पीछे वजह क्या थी? मुझे समझ में नहीं आ रहा अद्दा साईं, मैं आपका शुक्रिया अदा कैसे करूं? आप इस मुश्किल वक्त में हमारे लिए इतना सब कुछ सोचे हैं। यकीन जानिए ये बात हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है। हम फ़िलहाल खुद भी रुखसती नहीं चाहते, हम बस यही चाहते हैं कि सना की रुखसती धूमधाम से हो। और वैसे भी सना तो हमारे ख़ानदान की पहली खुशी है, हम उसे धूमधाम से ब्याह कर यहाँ लेकर आएंगे। लेकिन फ़िलहाल इसमें हमें सना की ज़रूरत है, और अगर आप हमारी मजबूरी को समझते हुए सना को यहाँ भेजे हैं तो हमारे लिए इससे बेहतर भला और क्या हो सकता है। सारा बेहद खुश है इस वक्त। वीडियो कॉल पर जब हारून साहब ने उन्हें मशवरा दिया कि वो सना को वहाँ उनके पास भेजना चाहते हैं तो वो और खुश हो गई थी, जबकि उनके साथ आरिश का दिल कर रहा था कि वो बंगड़े डाल कर नाचे। आरिश का इश्क साईं उसके पास आ रहा था। ये कोई मामूली बात तो हरगिज़ ना थी, लेकिन फ़िलहाल वो चेहरे पर दुनिया जहान की मासूमियत से जाए बैठा था, जैसे इन सब बड़ों की बातों से उसे सिरे से ही कोई लेना देना ही ना हो। तो बस ठीक है, मैं सना के कागज़ात तैयार करवा देता हूँ। वैसे भी 2 महीने के बाद रुखसती तो होने ही वाली है। अच्छा ही है ना कि उसके साथ थोड़ा वक्त वहाँ रहकर वहाँ के माहौल को समझ जाएगी। आखिर ज़िंदगी तो उसने वहीं पर गुजारनी है। बेहतर है कि वहाँ के हालात और तर्ज़ ज़िंदगी को समझ ले। ज़रीन बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा था, वो तो ठीक है बड़ी मामी सही, लेकिन आपने सना को बताया है इस मामले पर? मेरा मतलब है कि आपने बताया है उसकी मर्ज़ी है यहाँ आने की? न जाने आरिश को कैसे इस बात का ख्याल आया था, लेकिन वो सना की मर्ज़ी के बगैर कभी भी कुछ नहीं करना चाहता था। इसलिए उनसे पूछने लगा तो वो मुस्कुरा दी। मुझे यकीन था कि सना इनकार नहीं करेगी, लेकिन इसके बावजूद भी मैंने उससे पूछना बेहतर समझा। और जब उसे पता चला कि उसकी सारा फूफो की तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब है, तो उसने फ़ौरन ही हामी भर दी। उस बेचारी का तो बस नहीं चल रहा था कि कल की बजाय आज ही अपनी फूफो साईं के पास पहुँच जाए, जिनकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब है। लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि पहले आप सबसे बात तो कर लूँ इस बारे में, फिर ही सना को वहाँ भेजूँगी। ज़रीन बेगम ने मुस्कुराते हुए बताया, जबकि आरिश से मुस्कुराकर वहाँ से उठकर अपने कमरे की जानिब चला गया था। अंदर तो लड्डू फूट रहे थे। कमरे का दरवाज़ा बंद करके साउंड प्रूफ रूम में फुल साउंड में गाना लगाकर उसे बेड की तबाही निकाल दी थी। वेलकम टू पेरिस इश्क साईं, तुम्हारा आशिक बेचैनी से तुम्हारे आने का इंतज़ार कर रहा है। वो बेड पर लेटा बेहद खुशी से अपनी ज़िंदगी के बारे में सोच रहा था। अगले 2 महीने सना उसके साथ थी और वो उसे अपने दिल का हाल सुनाने वाला था। थैंक यू सो मच साहिर साईं। अल्लाह की कसम मामा साईं की तबीयत इतनी ख़राब नहीं थी और ना ही उनकी पैर पर इतनी गहरी चोट आई थी, लेकिन जो आपने खेला है उसको मानना पड़ेगा। कितना तेज़ चलता है आपका दिमाग। थोड़ी देर के बाद वो घर से बाहर आया तो सबसे पहले साहिर साईं को ही कॉल की थी। न जाने कैसे 3 दिन पहले अपने टूटे दिल की दास्तान सुनाते हुए उसने बड़े दुखी लहजे में कहा था कि आपको क्या चाहिए, आपकी जान तो आपके पास है, अपनी ज़िंदगी को अपने तरीके से गुजारें, हमें तो एक कॉल करने के लिए भी लेने के देने पड़ जाती हैं। काश ऐसा कुछ हो जाए कि सना से अपनी मोहब्बत का इज़हार कर सकूँ, उसे बता सकूँ कि वो मेरी ज़िंदगी में कितनी अहम है, उसे अपने बारे में बता सकूँ। मैं थोड़ा उसको समझना चाहता हूँ, फिर से शादी करना चाहता हूँ ताकि हमारी आने वाली ज़िंदगी बेहतरीन रहे। और फिर साहिर ने कहा था कि मैं कोई ना कोई हल निकाल देता हूँ, लेकिन वो ये हल निकालेगा उसने सोचा तक नहीं था। वो वाक़ई उसका बेस्ट कज़न था जिसका इज़हार भी वो खुलेआम करता था।
बस बस, ज़्यादा फैलने की ज़रूरत नहीं और हद में रहना। रुखसती नहीं हो रही, बस वो सिर्फ कुछ वक्त के लिए फूफो साईं के लिए वहाँ आ रही है। जल्दी वापस आ जाएगी जब फूफो साईं की तबीयत सेट हो जाएगी, और तुम्हारे पास भी यही वक्त है सना को समझने और ख़ुद को समझाने के लिए। याद रखना, उसे समझाते हुए बोला था तो उसने ज़ोर ज़ोर से हाँ में सर हिलाया था। उसके लिए इतना ही काफ़ी था कि वो उसके लिए यहाँ आने वाली थी। मज़ीद 2-3 बातें करके उसने फ़ोन रखकर साहिर ने अपनी ड्राइविंग पर ध्यान दिया था, लेकिन सामने से आती गाड़ी वाले ने शायद पहले ही प्लानिंग कर रखी थी। गाड़ी सीधी आकर उसकी गाड़ी से टकराई थी, लेकिन इससे पहले उसका कोई नुकसान होता। साहिर तेज़ी से गाड़ी से निकल आया था, लेकिन फिर भी उसका एक बाजू बुरी तरह से मुतासिर हुआ था। देख ली तुमने अपनी बचकाना से साहिर साईं, तुम क्यों नहीं समझ रहे हो कि वो लॉकेट हमारे किसी काम का नहीं है? तुमने उसे क्यों छुपा कर रखा है? मेरी बात मानोगे? उस लॉकेट को मर्दान खान के हवाले कर दो ताकि हर तरह की मुसीबत से जान छूट जाए। ये सब कुछ लॉकेट की वजह से हो रहा है ना। वो लॉकेट तुम्हारे हाथ लगता और ना ही बात यहाँ तक पहुँचती, और ना वो तुम पर फिर से हमला करवाता। मर्दान खान की डिमांड लॉकेट है, तुम क्यों नहीं उससे अपनी जान छुड़वा लेते? इस वक्त घर के तमाम अफराद उसके कमरे में मौजूद थे, जबकि सिनान गुस्से से पागल हो रहा था। सिर्फ एक लॉकेट की वजह से आज उसकी जान जा सकती थी, लेकिन वो अपनी बात पर कायम था। साहिर उसे किसी को देने के लिए तैयार ही नहीं था। मैंने तुमसे कहा है ना सिनान साईं, लॉकेट मेरे पास है ही नहीं। अगर होता तो मैं दे देता, मुझे क्या फ़ायदा है उसका। मुझे यही लगा था कि वो मेरे किसी काम का नहीं, इसलिए मैंने गाड़ी से नीचे फेंक दिया था। अब मैं नहीं जानता कि वो है उसने कि वो कहाँ है। उसने साफ झूठ बोला था, जबकि दारम और सिनान दोनों जानते थे कि वो झूठ बोल रहा है। वो लॉकेट अब भी उसके पास मौजूद है, वरना वो लोग उसके पीछे यहाँ तक नहीं आते। दिन रात उसे धमकियों भरी कॉल आ रही थी कि अगर वो लॉकेट उसने उनके हवाले ना किया तो उसकी ज़िंदगी की डोर कभी भी टूट सकती है, लेकिन उसे जैसे किसी चीज़ का डर था ही नहीं। वो एक ही बात पर कायम था कि चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए, वो लॉकेट किसी भी कीमत पर वापस नहीं करेगा। बल्कि वो लॉकेट वो यहाँ की पुलिस को देने की बजाय आर्मी हेडक्वार्टर तक पहुँचाने की कोशिश में था। और ये बात दारम को कुछ दिन पहले ही पता चल गई थी कि साहिर वो लॉकेट को आगे पहुँचाने के बारे में सोचा है, जबकि उनसे वो कह चुका था कि वो लोग उसके पास लॉकेट उसके पास मौजूद ही नहीं है। मतलब साफ था कि वो घर में इस चीज़ की बीच किसी को भिनक भी नहीं पड़ने देना चाहता था। ये इतनी भी ज़रा सी बात ना थी जिसे वो नज़रअंदाज कर देता। उसे हर हाल में साहिर की ज़िंदगी अजीज़ थी। ठीक है, बहुत हो गया, अब आप सब लोग साहिर को आराम करने दें, इसे आराम की ज़रूरत है। बाजू पर चोट लगी है, पहले गोली भी इधर ही लगी थी। डॉक्टर ने कहा है कि इसे आराम की ज़रूरत है। दारम ने बात ख़त्म करते हुए सबको वहाँ से हटाना चाहा, तो बिना कोई भी बहस किए वो सब लोग ही आहिस्ता-आहिस्ता बाहर निकल गए, जबकि सिनान तो गुस्से में दारम को भी नज़रअंदाज करके वहीं बैठ गया था। ज़ाविश बेटा, जाते हुए दरवाज़ा बंद कर देना। ज़ाविश को इनके बाहर निकलते देखकर दानव ने पीछे से कहा, तो वो हाँ में सर हिलाते दरवाज़ा बंद करके बाहर निकल गई थी। क्या चाहते हो तुम? क्या लगता है तुम्हें, क्या हम नहीं जानते कि वो लॉकेट तुम्हारे पास है? तुम सबके सामने झूठ बोल सकते हो साहिर साईं, हमारे सामने नहीं। हमें पता है कि वो तुम्हारे पास है, तभी वो लोग तुम्हारे पीछे पड़े हुए हैं। देखो साहिर, हमारे लिए तुम अहमियत रखते हो, तुम्हारी जान अहमियत रखती है। इन सब से हमारा लेना-देना नहीं है, और ना ही मर्दान खान से हम दुश्मनी बनाना चाहते हैं। दारम उसके पास बैठे हुए समझाने वाले अंदाज में बोला था। और अब मत कहना कि वो लॉकेट तुम्हारे पास नहीं है, हमें यकीन है कि वो तुम्हारे पास है। पलवशा और इससे पहले मर्दान खान की एक और मुलाज़िमा यहाँ पर तुम्हारे कमरे से चोरी करने की कोशिश कर चुकी है। मुझे यकीन है वो दोनों लड़कियां यहाँ पर तुम्हारे कमरे में वो लॉकेट लेने की नीयत से ही आई थी। मैंने खुद कितनी बार घर के मुलाज़िमों को तुम्हारे कमरे में घुसकर उल्टी सीधी हरकतें करते देखा है। अगर इन लोगों को यकीन ना होता कि वो लॉकेट तुम्हारे पास है, तो कब की तुम्हारी जान छोड़ चुके होते। सिनान साईं पूरे यकीन से कह रहा था। तो वो जो कब से मासूम बना सिगरेट पर सिगरेट फूंके जा रहा था, इस बार हंस दिया। वो लॉकेट मेरे पास है, तभी तो मैं इसको आर्मी हेडक्वार्टर में देने के बारे में सोच रहा हूँ। मर्दान खान कोई छोटी सी मछली नहीं है, ये बहुत बड़ा बेड़िया है, और मैं अपने मुल्क के दुश्मन को इस तरह से बाहर नहीं आने दे सकता। वो जेल में है, उसके खिलाफ सारे सबूत मेरे पास हैं। मैंने उस लॉकेट को 2 बार आर्मी हेडक्वार्टर में बेचने की कोशिश की है, लेकिन हर बार कोई ना कोई मसला हो जाता है। आज मैं वहीं जा रहा था जब इन लोगों ने मुझ पर हमला कर दिया। मेरा मकसद साफ है, वो लोग चाहे मुझे जान से मार डालें, तब भी मर्दान खान जैसे वतन के दुश्मन को इस तरह से आज़ाद नहीं होने दूंगा। ये आदमी जेल जाएगा और ज़रूर जाएगा। जब तक इसे फांसी पर ना चढ़ा दूं, तब तक सुकून तो मुझे भी नहीं आएगा। वे गहरा कुछ लेता इन दोनों की आंखों में आंखें डालते हुए बोला, तो दारम साईं के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई। मुझे तुम पर फ़ख्र है साहिर साईं, लेकिन फिर भी हमारे लिए तुम्हारी जान अहम है। याद रखना, चाहे कुछ भी हो जाए, तुम हमारा नुकसान नहीं उठा सकते। वो उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोला, हम तुम्हारा नुकसान नहीं उठा सकते। उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोला, तो साहिर ने मुस्कुराकर हाँ में सर हिलाया था, जबकि सिनान भी ज़्यादा देर उससे नाराज़ होकर नहीं बैठ सका।
صبح آنکھ کھلی تو دارم اس کے بہت نزدیک تھا۔ اسے اپنے اتنے قریب دیکھ کر اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ پرسوں رات اس کا کتنا خیال رکھ رہا تھا۔ رات اس نے اس پر بالکل بھی غصہ نہیں کیا تھا بلکہ بہت پیار سے سمجھایا تھا، اسے اپنی محبت کا احساس دلایا تھا، اسے بتایا تھا کہ وہ اس سے کتنی محبت کرتا ہے، اس کا کتنا احساس کرتا ہے، اس کا کتنا خیال رکھتا ہے، اور اسے خود سے الگ بھی نہیں کیا تھا۔ وہ اس سے ناراض تھا، بہت زیادہ ناراض تھا، لیکن اس کے باوجود بھی اس کا ڈر اس کے لیے اہمیت رکھتا تھا۔ تبھی تو ساری رات اس کے ساتھ سوتی رہی اور اس نے کچھ بھی نہیں کہا تھا، بلکہ اسے اپنے سینے میں ایسے محفوظ کر لیا تھا اور جیسے خود سے بالکل الگ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اور کل رات وہ ساحل سائیں کے کمرے سے اپنے کمرے میں کب آیا اسے خبر ہی نہیں ہوئی تھی، لیکن اب اس کی آنکھ کھلی تو اس کے سینے پر سر رکھ کے سو رہی تھی۔ دھرم سائیں، میں جانتی ہوں آپ مجھ سے بہت زیادہ خفا ہیں، آپ کا حق بنتا ہے، میں نے واقعی آپ کے ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے، لیکن میں اس غلطی کو سدھاروں گی، میں آپ سے معافی مانگوں گی اور مجھے یقین ہے کہ آپ مجھے معاف کر دیں گے۔ میں آپ کو منانے کے لیے کچھ بھی کروں گی اور آپ مان جائیں گے، کیونکہ آپ اپنی درد سے کبھی ناراض نہیں ہو سکتے۔ اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے وہ مسلسل سوچے جا رہی تھی۔ آہستہ سے جھک کر اس کے گالوں پر اپنے لب رکھتے ہوئے اسے آج پہلی بار اس کے انداز میں جگایا تھا۔ اس کے نرم لبوں کا لمس اپنے گالوں پر محسوس کر کے دارم کی آنکھ کھل گئی تھی۔ یہ کیا حرکت تھی؟ وہ ذرا سخت لہجے میں گویا ہوا۔ یہ بات الگ تھی کہ اس کی یہ حرکت اسے بہت پسند آئی تھی، لیکن وہ یہ بات اس پر ظاہر کیوں کرے؟ وہ میں نے کچھ نہیں کیا، اندر آپ کی بیٹی ہے نا، وہ ضد کر رہی تھی کہ میرے بابا سائیں کو کشی کر لو، کشی کر لو، پھر مجھے مجبور ہو کر کرنا پڑا۔ بہت ضدی ہے آپ کی بیٹی، میری تو بالکل مانتی ہی نہیں۔ وہ چہرے پر دنیا جہان کی معصومیت سجائے بولی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی دارم سائیں کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ میری بیٹی کا نام لے کر تم زیادہ فری ہونے کی کوشش نہ کرو تو بہتر ہوگا۔ وہ اسے پیچھے کرتا خود اٹھنے ہی لگا تھا کہ اچانک وہ سیدھی ہوتے ہوئے دارم کے گرد اپنی باہوں کا حصار بنا گئی تھی۔ جی تو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی۔ آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا اور جلدی سے چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگ لاسٹ میں مجھے کمنٹ کیجیے گا کہ ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی، ناول آپ لوگوں کو کیسا لگ رہا ہے، کون سا کریکٹر آپ کا موسٹ فیوریٹ ہے۔ مجھے کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا کپل کون سا آپ کو سب سے زیادہ پسند ہے، اور کیا لگتا ہے کہ اب مردان خان اور ساحر سائیں کے درمیان کون سی جنگ چھڑنے والی ہے اور کس کی جیت ہوگی۔ اور مسکان اور زاوش میں بھی اپنی ہی جنگیں لگی ہوئی ہیں، اس کا بھی اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ زاوش اب کیا کرے گی مسکان کے ساتھ۔ ابھی تو مسکان کو اچھا خاصا ڈرا دیا ہے ہماری ہیروئن نے۔ تو آپ لوگوں کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اب انشاءاللہ ہم ملیں گے کل نئی ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔